जो मेरा घोष है हरेगा बेटा बेटा तेरा जो मेरा घोष है हरेगा बेटा बेटा तेरा भक्ता जो कर्म है शहीद तेरा तेरी सरकार है मांगने वाला तेरा। 120 की सही है समाप्त हो जाएगा तो सुभान अल्लाह देख लो निगाहों से जलवा आला हजरत का देख लो निगाहों से जलवा आला हजरत का बज रहा है आलम में घंटा आला हजरत का मेरे घर में हर लम्हा कादरी उजाला है जब से मैंने रखा है सजरा आला हजरत का। हजरत ये थे जनाब नबी साहब हजरत ये थे जनाब गुलाम नबी साहब जो बेहतरीन अंदाज में कलाम आला हजरत पेश कर रहे थे। अब आइए बिला ताखीर मैं आपके दयाल मोहब्बत में एक शायर अहले सुन्नत को आपके हवाले करने जा रहा हूँ। उससे पहले कहना चाहूंगा मुसलमे भले भूखा प्यासा रहेगा मुसलमे भले भूखा प्यासा रहेगा मगर मुस्तफा का तहीका रहेगा तो जहाँ आला हजरत का पहरा रहेगा वह महफूज सारा इलाका रहेगा और कदम पर न पहुंचेंगे दुश्मन रजा के बरेली का कद इतना ऊंचा रहेगा और वहाँ रोशनी की जरूरत नहीं है कहाँ जहाँ मेरा ताजु शरिया रहेगा। हजरत आगे बड़ा काफी मक्का है रसूल दिलबने बाज़े मदीना शायर अहले सुन्नत जनाब मौलाना शहनवाज साहब से कहूंगा एक नया अंदाज लेकर आए गुज़रे नाज में सारी महफिल झूमते बस मेरी आवाज में हम रिंद हैं एक जाम मोहब्बत का पिला दे अल्लाह के महबूब का दीवाना बना दो। रौनक बावकार उलमाए रब्बानी वो बेहतरीन सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाईजान आप थोड़ा सा बेस कम कर दीजिए सर, बेस कम कर दीजिए और आप टोन बढ़ा दीजिए। आवाज को जो आवाज गूंज रही है आवाज गूंजनी चाहिए, बेस कम कर दीजिए सर। आपके दयारी पुरबहार में हमारी पहली हाजिरी है और ये जर्रा नवाजी हमारे अब्दुल रहमान भाई और दीगर मुहिब्बीन और दुआओं का समरा तमाम उलमाए कराम का जो बिहार की सरजमीन से चलकर आपकी दयारे पुरबहार में हाजिर हो आया। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इस अंदाज में हमें समाप्त करेंगे कि फिर मुझे कहने का ये मौका ना मिले कि वहाँ के लोग जो जज्बा लिए बैठे थे आए थे वो जज्बा नहीं पाया गया, वरना यहाँ के लोग जिंदा दिल है, जिंदा दिली से समाप्त करते हैं, नबी की नात मोहब्बत से समाप्त करते हैं। वक्त काफी हो चुका है, तमीज़ी गुफ्तगू को मैं लंबा न करते हुए बहुत ही जल्द आपका नबी की नात लेकर आपके मुकद्दस बारगाह में पहुंचने की कोशिश कर रहा हूँ। मुझे आवाज बोलनी चाहिए, थोड़ा सा आवाज बनाइए। हेलो ऑपरेटर साहब, आवाज बनाइए, थोड़ा बोलनी चाहिए आवाज।
اس میں آواز بھی کیسے ہے؟ آپ کا آواز ہے؟ ہیلو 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 پاس اور سیٹنگ کر دیجیے. اپنا طریقہ رہا ہے کہ سب سے پہلے اپنی آواز کلام اعلیٰ حضرت سے تبرک کے طور پر کیا کرتا ہوں، جس نے ہمیں نبی کی پہچان بتائی اور ہمارے دل میں نبی کی محبت کو ڈالا. اس مقدس ہستی سنیت کی جان، سنیت کی آن، سنیت کی پہچان اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت لکھی ہوئی نعت مقدسہ سے دو شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں حسن برکت کے لیے. اس سے قبل آئیے پورا مجمع عقیدت کے ساتھ بارگاہ مصطفیٰ میں جھوم کے دو پاک کریں. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد رسول کو صلی اللہ سلام سلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آپریٹر صاحب جو آواز گونجنی چاہیے وہ نہیں ہو رہی، بالکل پلین آواز نکل رہی ہے. اس کو زیادہ دے چکے ہیں، آواز پلین ہو چکی ہے. اس کو آپ کا ٹھیک ہے لیکن آواز جو گونجنی چاہیے میں پہنچا رہا ہوں، مطلب پورا مجمع بول دیجیے یا رسول اللہ رسول اللہ. ہم خاک ہیں اور خاک ہی ماں باپ ہمارا. جہاں آپ لوگوں کو اچھا لگے اور من کرے تو سبحان اللہ بول دیجیے گا، ورنہ آپ کو کہلوانے کی ضرورت نہیں. حضرت جو دیوانے ہوتے ہیں ان سے بولنے کی ضرورت نہیں پڑتی. آج آپ کا امتحان لیا جایا تھا کہ آپ کس طریقے کے دیوانے ہیں. بلانے کے بعد بولنے والا اتنا دیوانہ نہیں کہلاتا جتنا کہ دیوانہ اپنے آپ اچھل جاتا ہے. ہم نے خواہ تمہیں اور خواہ تمہیں ماں باپ ہے ہمارا. ہم نے خواہ تمہیں اور خواہ تمہیں ماں باپ ہے ہمارا. ہم نے خواہ تمہیں اور خواہ تمہیں ماں باپ ہے ہمارا. ہم نے خواہ تمہیں اور خواہ تمہیں ماں باپ ہے ہمارا. وہ آدم خاکی وہ آدم جب اعلیٰ ہے ہمارا. تو وہ آدم جب اعلیٰ ہے ہمارا. اور یہ شعر اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ جس خاک پہ میرے نبی کا قدم پڑ چکا اس خاک کا مرتبہ کیا مرتبہ ہے کہ نابینا اپنی آنکھوں میں لگا لے تو وہ بینا مل جائے، بیمار اگر اپنی جسم میں لگا لے تو شفا یاب ہو جائے. اس خاک کے کیا مرتبہ ہے پہنچانا مرادا کرنا ہے کہ جس خاک پہ رکھتے قدم سید عالم. دیکھیں میں مجموعہ سے کہوں گا تھوڑا سا میرا ساتھ ہے کہ جس خاک پہ رکھتے قدم سید عالم. جس خاک پہ رکھتے
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब मुझे उम्मीद हो रही है कि आप लोग बिल्कुल जिंदा दिल हैं। थोड़ा सा ऑपरेटर साहब से कहूंगा कि जो आवाज हम चाहते हैं वो आवाज नहीं मिल पा रही है। आप बेस कम कर दीजिए ना, टोन बढ़ा दीजिए, थोड़ा सा मिक्सर दे दीजिए ना, जो मैं आवाज चाहता हूँ वो चीज नहीं हो पा रही है। और आवाज थोड़ा सा चलिए हजरत, इसलिए कि मैं यहाँ से नावाकिफ हूँ, गुस्ताखी माफ हो, मैं यहाँ के बारे में उतनी जानकारी नहीं है। आप हमारे रहनुमाई कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। उलमाए कराम हमारी रहनुमाई कर रहे हैं, आप लोग थोड़ा सा साथ दे दीजिए। मैं मतलब पहुंचा रहा हूँ राजा फरमा तो ही पूरा मालूम हो जाएगा रसूलुल्लाह कि बेकार जिंदगी को जब मिसरे सानी सुनेंगे तो लोग समझ जाएंगे कि कौन ऐसा रास्ता है कि जिससे हम अपनी जिंदगी को सुधार सकते हैं। और पूरी उम्मीद है हमें कि आप इसमें बिल्कुल बेदार हो जाएंगे कि बेकार जिंदगी को तो अपने सवाब ये बेकार जिंदगी को तो अपने ही सवाब है, अपने सवाब है तो अपने सवाब है। बेकार जिंदगी को बेकार जिंदगी को बेकार जिंदगी को अपने सवाब है, बेकार जिंदगी को अपने सवाब है। कदर खुला है, कदर खुला है, कदर खुला खुदा को पुकारे। अब मैं शेर सानी आप तक पहुंचा रहा हूँ। तमीज़ यूं बांधो कि जो इंसान अपने आप को कामयाबी चाहता है तो वो क्या बोले, इसका रट लगे। आप मिसरे सानी सुनेंगे, शेर सानी का आप समझ जाएंगे तो ये पूरा मजमा होगा। सुभान अल्लाह कि जो चाहता है बोलो जहां मैं सुर्ख हो, जहां मैं नारे रिसालत मसलक आला हजरत। ये जो चाहता है तो जहां मैं सुर्ख हो, जहां मैं सुर्ख हो, जहां मैं सुर्ख हो। जो चाहता है तो जहां मैं कामयाब,
जगह में हो कामयाब, हर जगह में हो कामयाब, कि चर्चा बतावे अपनी जगह से ना, अपनी जगह से ना, नबी पार पार नारे तकबीर, हज़रत अल्लाह बताते नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न शब मेराज नबी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अपनी जगह से ना मैं नबी बाहर बार नबी बार बार हाजी बार बार कदमों में चाहता है अगर दुश्मनों का सर। आज जरूरत है एकता होने की, और अगर चाहते हैं कि हमारे दुश्मन हमारे कदमों के नीचे हो जाए तो फिर उनके लिए आपको किसका तरीका अपनाना है। जब सुनेंगे जो असहाबे कराम के दीवाने होंगे बिल्कुल झूम जाएंगे, तो उसकी पूरा नंबर हो गया या रसूल अल्लाह। कदमों में चाहता है अगर दुश्मनों का सर, अगर दुश्मनों का सर, हाजी दुश्मनों का सर, तो कदमों में चाहता है असहाबे मुस्तफा का, असहाबे मुस्तफा का कुछ जज्बा उठाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह। मुस्तफा का कुछ जज्बा उभार ले, असहाबे मुस्तफा का। और हजरत देखिए जो हाजी हज के लिए जाते हैं और आते हैं, आप उनसे पूछे कि आपका दिल क्या करता है, तो कहेगा कि हमारा दिल हमेशा रोया करता है कि काश में हमेशा के लिए वही का हो जाता और हमारी रूह भी कब्ज हो जाती। मैं शेख मचाना मुलाजा फरमाए कि का जिंदगी रुला तुझको वहां किया, तुझको वहां किया, तुझको वहां किया, जिंदगी रुलाए कि तुझको वफा किया, कुछ पल में दिल के शहर, कुछ पल में दिल के शहर में जाकर गुजार दे अल्लाह के शहर में। और इस बात को करने का मकसद इस शेर को पढ़ना था कि इंसान जब किसी दूसरे के लिए भलाई करता है तो अल्लाह उसके बदले में इतनी सवाब अता करता है कि फिर वो जिंदगी में सोच भी नहीं सकता क्या फायदा होता है दूसरे के लिए भलाई करने से। मैं शेर और शेर आखिर पहुंचाना मुलायजा फरमाए तो उसकी पूरा मजमून है कि रोज़े या रसूल अल्लाह के रस्ते का सिर्फ एक ही, सबके हाथ की बातों में शेर है कि रस्ते का सिर्फ नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, उलमाए अहले सुन्नत, हज़रत अल्लामा मौलाना क़ारी निसार अहमद साहब खुदा के कभी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, बस्ती बस्ती कहिया कहिया हाजिर शरीयत हाजिर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
علماء کرام کا جمع رفیق رونق کے اسٹیج میں موجود ہیں. علماء کرام کے چہرے کی زیارت کیجیے اور ثواب دارین سے مالا مال ہوتے جائیے اور شاہنواز ناجش کٹھواری سے اپنا پاک کا مطلب سماعت کرتے جائیے، شعر سماعت کرتے جائیے. علماء کرام کے چہرے کی زیارت کرنا یہ بھی عبادتوں میں شمار کیا جاتا ہے. بہت خوش نصیب ہے ہمارا کہ ایک ایسی محفل میں بیٹھے ہیں کہ عبادت کیے جا رہے ہیں اور اپنے نام اعمال میں نیکیاں بڑھتے چلے جا رہے ہیں. میں شعر پڑھتا ہوں علماء کرام کے دعا کو اپنے دامن میں سمیٹتے ہوئے مراجعہ فرمائیں کہ رستے قصر سے تیری پتھر ہٹا کے دے، پتھر ہٹا کے دے، تیری پتھر ہٹا کے دے، رستے قصر سے تیری پتھر ہٹا کے دے، پتھر ہٹا کے دے، تیری پتھر ہٹا کے دے، رستے قصر سے رستے قصر سے تجھ پتھر ہٹا کے دے، رستے قصر سے تجھ پتھر ہٹا کے دے، بدلے میں تو ثواب، بدلے میں تو ثواب خدا سے ہزار لے آنا ثواب، بدلے میں تو ثواب خدا سے ہزار لے، بدلے میں تو ثواب. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے سرکار کے فرمان کے دائیں بائیں برکتیں رہتی ہیں مہمان کے دائیں بائیں. جتنے بھی نعت کے شعراء ہیں بروز محشر وہ سب نظر آئیں گے حسان کے دائیں بائیں. حضرات یہ تو جناب شہنواز صاحب جو بہترین انداز میں نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے تھے. اب آئیے بلا تاخیر خطابت کے لیے میں آپ کے بیان محبت میں ایک بہترین خطیب کو آپ کو حوالے کرنے جا رہا ہوں جن سے میری مراد عالم باعمل حضرت علامہ و مولانا اقرار احمد صاحب قبلہ ثقافی کو آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں. آئیے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر زوردار حضرت استقبال کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، جشن معراج مصطفیٰ و اسرار معاشرہ کانفرنس یعنی سے پاک کمیٹی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. منبر نور پر جلوگر علماء ذلیل احترام و وارث پاک کمیٹی کے تمام ممبران، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ الحمدللہ الذی ہدانا للدین الاقوام والصلاة والسلام على دافع البلاء والوباء والقهط والمرض والألم مالكنا وملجانا ومأوانا ومولانا محمد
مالك رقاب الأمم صاحب الجود والكرم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما زاغ البصر وما طغى. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے جس آیت مقدسہ کو اپنا عنوان سخن بنایا، اس پر روشنی ڈالنے سے پہلے ہم اور آپ مل کر انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ والہانہ، عاشقانہ، مؤدبانہ، مخلصانہ انداز میں ہدیہ درود و سلام نچھاور کریں اور بآواز بلند درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، آپ کے 10 سے 15 منٹ لوں گا اور اس کے بعد جب ہی میں آپ سے رخصت ہو جاؤں گا، اس لیے کہ میزبانان گرامی نے سختی سے پابند کیا ہے کہ جلدی ختم کرنا ہے۔ بہرحال یہ ماہ مبارک وہ مہینہ چل رہا ہے کہ جس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شہر رجب شہر اللہ، یعنی رجب جو ہے وہ اللہ کا مہینہ ہے۔ اور اسی ماہ مبارک کی 27ویں تاریخ کو ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمانوں کی سیر فرمائی، یعنی حضور علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے معراج کی دولت عطا فرمائی۔ اب کچھ معترضین اعتراض کرتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کو جو معراج ہوئی وہ معراج جسمانی نہیں تھی، بلکہ یہ معراج جو یہ خواب میں معراج ہوئی۔ چنانچہ پڑھیے اٹھائیے عقائد نص کی، اس کے اندر آپ کو یہ عبارت ملے گی، فرماتے ہیں لا يخفى ان المعراج في المنام او بالروح ليس بما ينكر كل الانكار والكفرة انكروا امر المعراج غاية الانكار بل كثير من المسلمين فقد ارتدوا بسبب ذلك۔ یعنی معراج جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے عطا فرمائی، وہ سرکار کی معراج جسمانی ہے، اور معراج کے امر کو اس طرح سے انکار نہیں کیا جا سکتا جیسا کہ لوگ انکار کرتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں نے امر معراج کا انکار کیا اور آگے فرماتے ہیں بل کثیر من المسلمین فقد ارتدوا بسبب ذلك، بلکہ بہت سارے جو کمزور ایمان مسلمان تھے وہ بھی معراج کا انکار کر کے کافر اور مرتد ہو گئے۔ اس سے ہمیں یہ عقیدہ ملتا ہے، یعنی اگر کوئی انسان سرے سے معراج کا انکار کر دے وہ انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ بہرحال مختصر سے وقت میں آپ کو چند باتیں بتا کر کے میں رخصت ہو جاؤں گا۔ اللہ رب العزت نے حضور علیہ السلام کو معراج کی دولت عطا فرمائی، یعنی حضور علیہ السلام نے مسجد حرام سے مسجد اقصی کا سفر فرمایا۔ اس کو تفصیل میں نہ بیان کرتے ہوئے میں اختصار میں بتانے کی کوشش کر رہا ہوں، یعنی اللہ رب العزت نے حضور علیہ السلام کو معراج کی دولت عطا فرمائی۔ حضور علیہ السلام نے مسجد اقصی میں تمام انبیاء کرام کی امامت فرمائی، اور حضور علیہ السلام جو مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف کرتے ہیں تو حضور علیہ السلام خود ارشاد فرماتے ہیں
मरत वाला कब्र मूसा फराइतु वहुव काइमुन युसल्ली, यानी मेरा गुजर हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कब्र से हुआ कि मैंने देखा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कब्र में नमाज अदा फरमा रहे हैं। तो इससे सुन्नियों को यह अकीदा मिलता है, सुन्नियों को यह ज़हन मिलता है, यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कब्र के अंदर जिंदा है। यानी सिर्फ हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ही नहीं बल्कि मेराज के वाक़यात से यह समझ में आता है कि तमाम अंबिया किराम ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इब्तिदा में नमाज अदा फरमाई। इससे सुन्नियों को यह अकीदा मिलता है कि तमाम अंबिया किराम अपनी अपनी कब्रों के अंदर जिंदा है। जब तमाम अंबिया किराम अपनी अपनी कब्रों के अंदर जिंदा है तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी अपनी कब्र के अंदर जिंदा है। कभी तो सैयदी सरकार फरमाते हैं तू जिंदा है मौला, तू जिंदा है मौला, मेरी चश्मे आलम से छूट जाने। हाय नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। देखिए इख्तिसार के साथ 5 मिनट के अंदर बता कर मैं रुक सकता हूं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का गुजर, यानी आपने मस्जिद अक्सा में तमाम अंबिया इकराम की इमामत फरमाई। उसके बाद में सरकार का गुजर आसमानों से होता है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों की सैर फरमाते हैं, पहले आसमान पर पहुंचते हैं। अभी तमाम अंबिया इकराम हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक तमाम अंबिया इकराम ने मस्जिद अक्सा में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इब्तिदा में नमाज अदा फरमाई। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पहुंचने से पहले आसमान पर हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहुंच जाते हैं और दूसरे आसमान पर हजरत यहया और हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहुंच जाते हैं और तीसरे आसमान पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम और चौथे आसमान पर हजरत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम और पांचवें आसमान पर हजरत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम और छठे आसमान पर हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सातवें आसमान पर हुजूर के चचेरे अमजद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहुंच जाते हैं। यानी मेराज के वाक़यात से ये पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अंबिया किराम को एक खास ताकत अता की है कि जिस ताकत से अंबिया किराम यानी जो नबी अभी मस्जिद अक्सा के अंदर मौजूद थे, एक आने वाहिद के अंदर कोई पहले आसमान पर पहुंच रहा है, कोई दूसरे आसमान पर, तो कोई सातवें आसमान पर पहुंच रहा है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का गुजर आसमानों से होता है। पहले आसमान पर हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात होती है, दूसरे आसमान पर हजरत यहया व हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात होती है, तीसरे आसमान पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात होती है और चौथे आसमान पर हजरत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात होती है, पांचवें आसमान पर हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात होती है और सातवें आसमान पर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुलाकात हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से होती है। हजरत मोहतरम हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सातवें आसमानों के पार चले जाते हैं। पहले आसमान पर हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम नीचे रह जाते हैं, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगे बढ़ जाते हैं, दूसरे आसमान से गुजर होता है। हजरत यहया व हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम नीचे रह जाते हैं, हुजूर आगे बढ़ जाते हैं, तीसरे आसमान से गुजर होता है। तीसरे आसमान से जब हुजूर गुजरते हैं तो हजरत यूसुफ नीचे रह जाते हैं, हुजूर आगे बढ़ जाते हैं, चौथे आसमान पर हजरत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम से गुजर होता है, हजरत इदरीस नीचे हुजूर ऊपर और पांचवें आसमान पर हजरत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम रह जाते हैं, हुजूर ऊपर और छठे आसमान पर वो हजरत मूसा के जिनको हुजूर ने भी कब्र के अंदर देखा, उसके बाद में हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हुजूर की इब्तिदा में नमाज अदा फरमाई और जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का गुजर छठे आसमान से होता है, हजरत मूसा नीचे रह जाते हैं, हुजूर आगे बढ़ जाते हैं और सातवें आसमान से जब गुजर होता है तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगे बढ़ जाते हैं, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम नीचे रह जाते हैं। जहां तक कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगे बढ़ते हैं, सिदरतुल मुंतहा पर पहुंच जाते हैं, सिदरतुल मुंतहा से गुजर होता है, फरिश्ते नीचे, हुजूर आगे बढ़ जाते हैं। जहां तक कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम 70,000 हिजाबात को
अगर उस हिजाब की मसाफत को तय किया जाए तो 500 बरस का रास्ता है। हुजूर अलैहिस्सलाम 70,000 हिजाबात को पार कर जाते हैं, जहाँ तक कि हुजूर अलैहिस्सलाम अर्श मुअल्ला अर्श आज़म पर पहुंच जाते हैं। हज़रात मोहतरम, मैं आपको एक ज़हन देना चाहता हूँ, एक फिक्र देना चाहता हूँ। यानी हुजूर अलैहिस्सलाम आगे बढ़े तो मस्जिद अक़सा से निकले तो तमाम अंबिया इकराम, यानी कुछ अंबिया इकराम को छोड़ करके तमाम अंबिया इकराम नीचे रह जाते हैं। हुजूर को देख रहे हैं, नीचे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल-मुक़्तसर, तमाम अंबिया इकराम नीचे रह जाते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम लामाका के ऊपर यानी अर्श आज़म तक पहुंच जाते हैं। तो इससे नुक्ता ये मिलता है, यानी हुजूर अलैहिस्सलाम पूरी कायनात में सबसे बुलंदो वाला है। तभी तो सैयदी सरकार वाला हजरत फरमाते हैं, सबसे आला वो आला हमारा नबी, वो आलम से बाला हमारा नबी, और खाक से ओलिया से रसूल, और रसूलों से आला हमारा नबी। अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हज़रात, मेरा वक्त लगभग मुकम्मल हो चुका है, गरचे मैं इसको तफसील के साथ में आपके सामने बयान करता, इतना वक्त नहीं है। हमारे मुकर्रिर खुसूसी तशरीफ ला चुके हैं, और ये तो हमारे उलमा इकराम की नवाजिश है कि मुझ जैसे नाचीज को मौका दिया। हज़रात, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मकाम तमाम अंबिया इकराम में अरफ़ा वाला। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब मेराज में तशरीफ लेकर के गए तो बहुत सारे अजाइबात का मुशाहिदा फरमाया, और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज्जत का माथे की आंखों से दीदार फरमाया, जिसको कुरान मुकद्दस ने बयान किया है, मा ज़ाग़ल बसर व मा तग़ा। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है कि परवरदिगार आलम अगर मुझसे बोलने में कोई लफ्ज़ या कमी या कोताही हुई हो, उसको अपने फज़ल करम से माफ फरमाए। और परवरदिगार आलम हम तमाम लोगों को हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सच्चा और पक्का इश्क और मोहब्बत अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि व मा अलैना इल्ला अल बलाग। अस्सलामु अलैकुम। जनाब मोइन भाई की गुलकोशी के लिए जनाब महताब भाई तशरीफ ला रहे हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, जश्न मेराज मुस्तफा इस्लाही माशरा कॉन्फ्रेंस, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। कल्ब में जज्बे ईमान कहाँ से आता, कल्ब में जज्बे ईमान कहाँ से आता, आप आते न तो कुरान कहाँ से आता, है खुदा ये ऐलान कहाँ से आता, यानी बुखारों में तूफान कहाँ से आता। और ख्वाजा हिंद का इंसान है हम पर यारो, अगर इंसान है तो बोले सुभान अल्लाह। ख्वाजा हिंद का इंसान है हम पर यारो, वरना भारत में मुसलमान कहाँ से आता। हज़रात, अब आइए बुलाता हूँ शाहकार तरन्नुम बुलबुले बाग़े मदीना जनाब मौलाना इलियास साहब क़िबला से कहूँगा, बाहर बन के जो आओ तो कोई बात बने, कहीं कहीं तो हंसाओ तो कोई बात बने, बहुत ही नाज है तुमको अपने लहजे पर, नबी की नात सुनाओ तो कोई बात बने। मौजूद उलमा किराम मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। झूम झूम करे बाद दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम। ये
جشن میلاد النبی اصلاح معاشرہ کانفرنس والی سے پاک کمیٹی کی طرف سے، سبحان اللہ، میں والی سے پاک کی بارگاہ میں 2 شعر پڑھنا چاہتا ہوں، اور والی سے پاک کمیٹی ماشاءاللہ نوجوان سماعت کریں۔ نطلب ہے معروضہ کی، نطلب ہے معروضہ کی، نہ تلاش سروری نہ طلب ہے معروضہ کی، نہ تلاش سروری ہے، نہ طلب ہے معروضہ کی، نہ تلاش سروری ہے، بنے ہم غلام وارث، بنے ہم غلام وارث، بنے ہم غلام وارث، مطلب کیا دیئے کہ بنے ہم غلام وارث، اے ہتھیار تو یہی ہے، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، خالد اطراف دیونا، بنے ہم غلام وارث، اے ہتھیار تو یہی ہے، اور کہ ترخ علی کا پتو تو ہے نائب محمد، ترخ علی کا پتو تو ہے نائب محمد، تیرا دیکھنا عبادت، تیرا دیکھنا عبادت، تیرا ذکر بندگی ہے، تیرا دیکھنا عبادت، تیرا ذکر بندگی ہے۔ شمس الدوحا بدر الدجا نور الہدی ہے مصطفیٰ، سبحان اللہ سبحان اللہ، یا رسول اللہ، بلند آواز سے سبھی حضرات، عشق محبت، عشق محبت۔ شمس الدوحا بدر الدجا نور الہدی ہے مصطفیٰ، شمس الدوحا بدر الدجا نور الہدی ہے مصطفیٰ، خیر البشر خیر الرسل خیر الورى ہے مصطفیٰ، سبحان اللہ، بدر الدجا نور الہدی ہے مصطفیٰ، کہ عیسائی ہو کہ موسوی کوئی ہو اتنا جان لے، عیسائی ہو کہ موسوی کوئی ہو اتنا جان لے، مقتدی کولمبیا، مقتدی کولمبیا، شمس الدوحا بدر الدجا نور الہدی ہے مصطفیٰ۔ اور یہ شعر ادا فرمائے، ہمارے حضور نے فرمایا جبرائیل یہ بتاؤ
मुझसे ज्यादा किसी को खूबसूरत देते हो या नहीं, तो उसी को आलात ने बयान फरमाया है कि यही बोल सिदरा वाले चमने जहां के थाले सभी मैंने ठान डाले, तेरे पाए पाना पाया, तुझे एक नायक बनाया, तुझे हमद है खुदाया। पूछा के रूहुल अमीन मखलूक में सबसे हंस, पूछा के रूहुल अमीन मखलूक में सबसे हंसी है कौन तो जिब्रील है कौन तो जिब्रील काम दिया है मुस्तफा बदल तो जा नूर होगा है मुस्तफा। बेशक सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ख्याल तैबा मुझे बेकरार करता है, नबी के हुक्म का भी इंतजार करता है। कोई करे न करे जिक्र शाफ़े मंशर, नबी का जिक्र तो तवज्जुदार है। अब आइए बिला ताखीर नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए मक्का रसूल को आपके हवाले करने जा रहा हूँ। उससे पहले कहना चाहूंगा कि नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसा मजीद हयात है कि जिससे मुझे ताज़गी और ईमान के ताशरी मिलती है, और बंदे मोमिन यही दुआ करता है, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आप सल्ले अला कहते कहते, और मेरे नबी की फजीलत छुपा नहीं सकते, ये वो चराग है जिसको बुझा नहीं सकते। जरूर पढ़ेंगे नाते मोहम्मद हम सुन्नी, मेरी ज़बां पे पहरा लगा नहीं सकते। हज़रत अबाइये बुला काफिर शहंशाह करम बुलबुले बाबे मदीना शायर अहले सुन्नत जनाब मौलाना शहनवाज साहब के को आपके हवाले कर रहा हूँ इस शेर के साथ, जिसे जिक्र सरकार खोता नहीं है, वो जैसा की आलिश में चलता नहीं है, और मोहब्बत में आका की लकड़ी की रोई मगर कर्दे नजदी पिघलता नहीं है, और जिसे आला हजरत नजर से गिरा दे वो किसी मोड़ पे संभलता नहीं है। और मौलाना शहनवाज करेंगे नाते मोहम्मद फटाफट और बेना चलता नहीं है। दुरूद पाक में अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना शफीना मौलाना मोहम्मद वाली को सल्लल्लाहु अलैहि सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। वक्त काफी हो चुका है, तेजी के साथ आपसे गुजर रहा हूँ। हजरत की हुक्म हुआ है दो शेर का, बिल्कुल मैं दो शेर ही पढ़ूंगा, उसके बाद दो शेर में अपनी तरफ से चलिए इंशाअल्लाह। देखिए आप जितना साथ देंगे, आपकी मोहब्बत साथ रहेगी तो इंशाअल्लाह ये भी आप तक पहुंचाने की कोशिश करेगा। पूरा मजमा एक मर्तबा अपने नबी के नाम से दोनों हाथों उठा के बोलते हैं या रसूल अल्लाह। देखिए ये मेराज मुस्तफा का महीना है, इसी के तवस्सुल से मैं दो शेर मतलब पहुंचा रहा हूँ। मुलाहिजा फरमाए जो है सफ आरा सब है सफ आरा सब सफ आरा सब सब आरा सब
जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। अब मैं चंद शेर हुजूर ताज शरिया की बारगाह में पहुंचा रहा हूं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इसलिए कि आप सब हुजूर ताज शरिया के दीवाने हैं और उनका सदका है कि आज सुन्नियत महफूज में है। मैं उनकी बारगाह में दो चार शेर आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। आइए उससे कब झूम करके दो दे पाक पढ़ ली। अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं मतलब पहुंचा रहा हूं, मुलाजा फरमाए। थोड़ा सा मेरी आवाज खींच रही है, भाई कर दीजिए। मतलब पहुंचा रहा, मुलाजा फरमा। पेश भी पूरा मजमा बोल रहे हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सदा से साया सदा सर पे रहे साया, सदा सर पे रहे साया, सदा सर पे रहे साया, सदा सर पे। जितने भी ताज शरिया के दीवाने हैं झूम जाए, बोलते सुभान अल्लाह। सदा सर पे रहे साया, मेरे ताज शरिया का सदा सर पे रहे साया, मेरे ताज शरिया का सदा सर पे रहे साया। इस सदा से कहे सुभान अल्लाह। बहुत अच्छी महफिल जमी। अब थोड़ा सा तो मैं कोशिश करूंगा, जो पीछे वाले वो लोग भी थोड़ा साथ देते तो फिर देखिए और चार चांद इस महफिल में लग जाएगी।
पूरा मजमा बोल रहे या रसूल अल्लाह कि खुदा के फजल से बेशक, बोलिए, खुदा के फजल से बेशक है बाबे मुझे तुझे आज़म, खुदा के फजल से बेशक, खुदा के फजल से बेशक, खुदा के फजल खुदा के फजल से बेशक है बाबे मुझे आज़म, रज़ा के इल्म पे दावा, रज़ा के इल्म पे दावा, मेरे ताज शरीर जाना, रज़ाए नबी नारे रिसालत, बस्ती बस्ती करिया करिया फैज़ाने हुजूर ताज शरिया, है मेरे ताज शरीया का सदा से पैद है साया, तो फजले रज कभी रजअत की नौबत ही नहीं आई, फजले रज कभी नायक, तो फजले रज कभी रजअत की नौबत ही नहीं आई, मुकल्लल है हर फतवा, मुकल्लल है हर फतवा, मेरे ताज शरीया, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मकामे मुसबतो सल्लो अला कुछ और होता है, बोलिए सुभान अल्लाह। पूरा मजमा कहिए या रसूल अल्लाह। मकामे मुसबतो सल्लो अला कुछ और होता है, मदीने की खजूरों का मजा कुछ और होता है, फकत दौलत नहीं शहरत नहीं जान ले दुनिया, नबी की नाम पढ़ने का सुना कुछ और होता है। हज़रत बाज़े बिला ताख़ीर आपके दयारे मोहब्बत में मुकद्दरे खुशूसी को आपके हवाले करने जा रहा हूँ। उससे पहले कहना चाहूँगा ये जश्न मेराज मुस्तफा है। अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब से फरमाता है, ऐ महबूब तौहीद मेरी होगी, रिसालत मेरी होगी, खिलकत मेरी होगी, हुकूमत मेरी होगी, बुराक मेरा होगा, सवारी मेरी होगी, राज जुबैर मेरा होगा, हाकिम मेरा होगा, अता मेरी होगी, तफसील मेरी होगी, मेराज मेरा होगा, सुब्हानल्लाहि अस्रा मैं कहूँगा, बात मेरी होगी, इन्नहु लक़ौलुन रसूलिन करीम मैं कहूँगा, रहमत मेरी होगी, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन मैं कहूँगा, अखलाक मेरा होगा, इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम मैं कहूँगा, हज़रत रिसालत मेरी होगी, व इन्नका लमिनल मुरसलीन का ऐलान मैं कहूँगा, दुश्मन तेरा होगा, इन्न शानिका हुल अब्तर मैं कहूँगा, शहर तेरा होगा, मैं उसमें बिहादल बलद मैं कहूँगा, ये तेरी होगी, वल्लैली इज़ा सजा मैं कहूँगा, सफर तेरा होगा, वन्नज्मि इज़ा हवा मैं कहूँगा, बैल तेरा होगा, वज़मा यंतज़िउ अनिल हवा मैं कहूँगा, चेहरा तेरा होगा, वद्दुहा मैं कहूँगा, ऐ महबूब कुरान मेरा होगा, बयान तेरा होगा, तौहीद मेरी होगी, ला इलाहा इल्लल्लाह तू कहेगा, ऐ महबूब रिसालत मेरी होगी, मुहम्मद रसूलुल्लाह मैं कहूँगा। हज़रत बड़े ही काबिल तारीफ अल्लाह के सब तहसीन है, वारिसता कमेटी के मेंबर जिन्होंने इस गज़ल पाक को सजाया, अल्लाह तबारक व तआला इस गज़ल पाक के सदके से वारिसता कमेटी को बिल्कुल मरतबा पर अता फरमाए। हज़रत अलहज़्ज़त बिला ताक़ीर शहंशाह ख़िलाफत
नाशिर मसलक आला हजरत आशिक हुजूर ताजु शरिया खलीफे हुजूर गुलजार मिल्लत हजरत अल्लामा वमाना और विशाल हजरत रहमतुल्लाह के नबी को आपके हवाले करने जा रहा हूं। दोनों हाथों को उठाकर जोरदार हजरत का इस्तकबाल करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हजरत जश्न मेराज मुस्तफा इस्लाम माशरा कॉन्फ्रेंस। नारे तकबीर, नारे रिसालत। जाहिद को अपने ज़र-ए इबादत में नाज़ है, आलिम को अपने इल्म की दौलत में नाज़ है। जन्नत खैर देख रहे हैं सभी मगर मुझको रसूल पाक की उल्फत में नाज़ है। साउंड बढ़ा दो भाई। हाँ अभी एकदम बिल्कुल भाई एक बार ठीक कर दो, एकदम मस्त चलता ही रहेगा। यूट्यूब ऑन करो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ وَأَنْتُمْ صَامِتُونَ آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ نہایتی ادب و احترام کے ساتھ نبی آخر الزمان، فخر رسولان، نازش ہر دو جہاں، سیاح لامکان، رحمت عالم، نور مجسم، فخر بنی آدم، شہریار ارم، تاجدار حرم، یعنی سرکار مدینہ، راحت قلب و سینہ، احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پاکیزہ بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد المعدن الجد والکرام منبع العلم والحلم والحکم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ صلوا علیہ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بہت بڑا المیہ ہے، جب کوئی شاعر نبی کی نعت پڑھتا ہے تو لوگ سبحان اللہ کم کہتے ہیں، اور اگر ان کے پیر صاحب کی اگر منقبت پڑھے یا تہنیت کے اشعار تو لگتا ہے کہ کرتا پھاڑ لے گا، جان دے دے گا، ایسا عشق کا اظہار کرتا ہے۔ جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ اپنے پیر سے بھی محبت کریں، سارے مشائخ سے محبت کریں، سب سے زیادہ اپنے نبی سے محبت کریں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جب اظہار محبت ہے تو ضروری ہے کہ نبی کی نعت جب پڑھی جائے، جب سنیں تو سب سے زیادہ عشق کا اظہار ہونا چاہیے۔ تو جب سبحان اللہ کی صدا آپ بلند کرتے ہیں، نعرہ لگاتے ہیں، پورا علاقہ ہلا دیتے ہیں، درود شریف پڑھنے میں کیوں کاہل ہو جاتے ہیں؟ کہاں وہ رنگ رہتا ہے، کہاں وہ جذبہ رہتا ہے؟ ایسا لگتا ہے کہ بادل ناخواستہ پڑھ رہے ہیں، یا ایسا لگتا ہے کہ جبرن قہرن زبرن عسرن آپ کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، نہیں پڑھیے گا دفعہ 360 لگ جائے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ کوئی بھی ایسی نماز نہیں جو درود سے خالی ہو، فرض ہو، واجب ہو، نفل ہو، تراویح کی نماز ہو، شاخ ہو، چاش ہو، وتر ہو، عیدین کی نماز ہو، مکہ شریف میں پڑھیں، مدینہ شریف میں پڑھیں، گاؤں میں پڑھیں، دیہات میں پڑھیں، کوئی بھی نماز
درود سے خالی نہیں. کمال تو یہ ہے کہ جو نماز نہیں ہے عرف میں کہتے ہیں نماز جنازہ وہ بھی درود سے خالی نہیں. مطلب تو سمجھ میں آیا. اللہ کی جو آپ نے تعریف کیا حمد بیان کیا آخر میں درود مطلب اس کو پڑھ لو کوئی کمی ہوگی اللہ معاف فرما دے گا اور اس درود کی برکتوں سے تیری نماز قبول ہو جائے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. بھلائی چاہتے ہیں ٹھیک ٹھاک سے آواز کھول کر کے محبت کے ساتھ دیوانوں کی طرح مجبور ہو کے نہیں مسرور ہو کے پڑھیے بآواز بلند اللہم صلی علی سیدنا وسیدنا حبیبنا نبینا مولانا صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. واری سے پاک کمیٹی حالانکہ آگے پیچھے بہت ضروری ہے کچھ لگانا ذرا سا لگتا ہے غلامانے واری سے پاک ہونا چاہیے تو یہ اور اچھی بات ہوتی ہے. ہم لوگ بھائی ادب والے لوگ ہیں ذرا خیال رکھنا چاہیے. تو اس کمیٹی کے زیر اہتمام یہ بہت عظیم الشان بہت بڑا جلسہ ہو رہا ہے. بہت بڑا اس لیے نہیں کہ بہت بڑا خطیب آیا ہے بڑے بڑے علماء کرام تشریف فرما ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہماری جماعت کے باوقار علماء کرام یہاں پہ تشریف فرما ہے. اللہ تعالیٰ سب کی عمروں میں برکت عطا فرمائے. اسٹیج آپ نے اتنا اونچا کیا ہے کہ آج ہم کو بھی احساس ہو رہا ہے کہ میرا بھی ہائٹ ذرا بڑھ گیا ہے. پتا نہیں کیا سوچ کر کے آپ کو اتنا اونچا کر دیا. بہر صورت جو ہے جہاں ہے بہت اچھا ہے. اللہ تعالیٰ فضل فرمائے. حضرات اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت سرکار امام محمد رضا خان فاضل بریلوی علی رحمت رضوان کو سب نے نہیں جانا. اعلیٰ حضرت سرکار کو سب نے نہیں پہچانا. اعلیٰ حضرت کی کتاب جب سب نہیں پڑھ پا رہے ہیں اور جو لوگ پڑھتے ہیں وہ سب سمجھ نہیں پاتے ہیں تو جب تصنیفات کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں مصنف کو کیا سمجھیں. اعلیٰ حضرت سرکار کو انڈیا میں ایک ہی ذات ایسی تھی جس نے پہچان لیا وہ مرحلہ شریف میں رہنے والی ذات سیدی سرکار سید علی رسول مارہ ربی علی رحمہ جنہوں نے اعلیٰ حضرت کو پہچانا. جانا سب نے مانا سب نے پہچانا ایک نے. آپ کہیں گے کیسے؟ مرید ہو گئے اور پیر صاحب کا چہرہ کھل گیا. لوگوں نے دیکھا حضور یہ پریورتن چینجنگ ترمیم کا بہت بڑے ٹینشن میں تھا بہت بڑا غم ستاتا تھا. آج وہ غم ہلکا ہو گیا لیکن ختم ہو گئی ٹینشن ختم ہو گیا. کہا حضور مطلب نہیں سمجھ میں آیا. قسم خدا کی دوست عبرت کا مقام ہے. فرماتے ہیں کہ شب و روز اس فکر میں مبتلا رہتا تھا کہ میدان محشر میں اللہ علی رسول سے پوچھے گا کیا لائے ہو تو کیا جواب دوں گا. آج جواب مل گیا ہے اب اللہ پوچھے گا تو کہہ دوں گا بریلی کی احمد رضا. سبحان اللہ سبحان اللہ. مجھے پہچانا جب ہی تو انہیں مانا. میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں وہ اعلیٰ حضرت جن کے تصنیفات کا کوئی جواب نہیں جن کے قلم کا کوئی جواب نہیں جن کی تحریر و تقریر کا کوئی جواب نہیں جن کے شاگردوں کا کوئی جواب نہیں. پوری دنیا کی ضرورت ان کی کتاب بن گئی اور جب قلم اٹھایا نثر سے اٹھ کے نظم کی طرف تو لوگ کہتے ہیں صرف قصیدہ معراج آپ نے لکھا قصیدہ نور لکھا سلام ہی آپ نے بہت بڑا لکھا. جبکہ اعلیٰ حضرت سرکار نے جب قوم کے دکھتی ہوئی رگوں پہ ہاتھ رکھا تو درد کو محسوس کرتے ہوئے ارشاد فرمایا دن لہو میں کھونا تجھے شب نیند بھر سونا تجھے خوف خدا شرم نبی یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں ڈر تھا کہ عصیاں کی سزا اب ہوگی یا روز جزا دی ان کی رحمت نے صدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. اعلیٰ حضرت نے جب قوم کی حالت کو دیکھا دن اس کا کھیل کود میں گزرتا ہے رات اس کی سونے میں گزرتی ہے نہ اللہ کا خوف ہے
نہ نبی کی حیا ہے، اس کا حال کیا ہوگا؟ حضرات میں آپ سے عرض یہ کرنا چاہتا ہوں، حضرت کے پیر و مرشد نے فکر کیا اللہ پوچھے گا تو ہم جواب کیا دیں گے۔ آج یہ بے نمازی ہو کے نہیں سوچتا ہے کہ اللہ پوچھے گا تو ہم جواب کیا دیں گے۔ قرآن کو تاپوں میں سجا کے رکھنے والا مسلمان سوچتا نہیں کہ خدا ہم سے پوچھے گا کیا لائے ہو تو ہم جواب کیا دیں گے۔ علماء کرام خطاب فرماتے ہیں، لوگ سنتے ہیں لیکن توجہ نہیں دیتے ہیں، ٹائم پاس سمجھ کے تقریر سنتے ہیں۔ آمنہ کے لال معراج میں تشریف لے گئے، اللہ نے پوچھا محبوب کیا لائے؟ نبی نے عرض کیا التحیات للہ والصلوات والطیبات، مولا بدنی عبادت تیرے لیے، مالی عبادت تیرے لیے، ساری عبادت تیرے لیے۔ اور جب آنے لگے تو اللہ نے فرمایا محبوب آپ جا رہے ہیں، لوگ پوچھیں گے آپ آئے ہیں کیا لے کے آئے ہیں؟ تو محبوب آپ آئے یہاں سے خالی کیسے جائیں گے؟ نماز کا تحفہ لے کے چلے جائیں گے۔ اپنے محبوب اپنے اللہ کو دے دیجیے اور دے دیجیے اللہ کی قسم۔ دوستو میرا عنوان الگ ہے، میرا ٹارگٹ الگ ہے، ورنہ اتنے اس میں جمالیات ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ احسان مانو موسیٰ علیہ السلام کا 50 وقتوں کی نماز اللہ نے دے دیا، موسیٰ علیہ السلام راستے میں مل گئے۔ اللہ کی قسم میں ان لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں، کتنے پڑھے لکھے لوگ ہو، کتنے کوالیفائڈ ہو، کتنے ایجوکیشن والے ہو، کتنے بڑے قلمکار ہو، اگر ان سے زیادہ عقل کی ضرورت ہے۔ اور عقل میں کامیابی اس وقت ہوگی جب عشق کی دولت تمہارے پاس ہوگی۔ موسیٰ لوگ کہتے ہیں معاذ اللہ نبی مر گئے، کہیں پٹا چھنچھنا دینا چاہیے ایسے نالائق کو تھا۔ ارے نبی نے پاک میں راج میں گئے ہیں، اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام جا چکے ہیں، تمام انبیاء کرام پر فرما چکے ہیں، لیکن نبی یہ قومیں چاہ رہے ہیں تو اپنی ملاقات ہو رہی ہے، تو لے کے آ رہے ہیں تو اپنی ملاقات ہو رہی ہے، اور پھر یہ بھی کہہ رہے ہیں کچھ اور کم کروائیے، کچھ اور کم کروائیے۔ مطلب یہ کہ تیرا باپ مرتا ہوگا، میرا باپ مرتا ہوگا، اللہ کے جتنے نبی ہیں کل بھی زندہ تھے، آج بھی زندہ ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نسل کے اعلیٰ حضرت اللہ تعالیٰ 50 وقت کی نماز نبی نے کم کروا دیا، 5 وقت کی نماز رہ گئی، لیکن قربان جاؤ رحمت خدا پر، قربان جاؤ عطائے خدا بندی پر، یا مقبول کلمات اللہ، یا مقبول کلمات، قرآن پڑھے سمجھ میں آ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کے فرما دیتا ہے اس میں کبھی ترمیم نہیں، اس میں کبھی پریورتن نہیں، جو فرما دیا وہ فرما دیا۔ رب نے فرمایا 50 وقت کی نماز ہے، محبوب نے کہا اللہ کچھ کم ہو جائے، 45 وقت کی نماز کم ہو گئی، محبوب کی محبوبیت بھی رہ گئی، اور خدا نے فرمایا ہم نے 50 وقت کی نماز پڑھ دیا تھا، اب پڑھے گی نماز 5 اور ثواب ملے گا 50 وقت کا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہموں میں ہاتھوں کے ہاتھ دے یا رسول اللہ، کبھی آپ نے سوچا نہیں اتنا سادہ سستا، محنت کم ہے انعام زیادہ ہے، محنت کم ہے بینیفٹ زیادہ ہے، پڑھائی میں 5 وقتوں کی نماز ثواب ملے گا 50 وقتوں کا۔ ہم نہیں پڑھ رہے تھے، خدا پوچھے گا ہم جواب کیا دیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے جن باتوں سے، ہم رکتے نہیں ہیں، اللہ پوچھے گا تو ہم جواب کیا دیں گے؟ اللہ والے رہتے ہیں یہاں، فکر ہے کہ خدا پوچھے گا ہم جواب کیا دیں گے؟ ارے آپ کہاں رہنے والے ہیں؟ آپ کا زندگی کیسا ہو گیا ہے؟ وہ تو اور لوگ ہیں جن کا ماننا ہے ہم پیدا ہو چکے ہیں، ہم مر جائیں گے، پھر اگلے جنم میں ہم کچھ اور بن کے پیدا ہوں گے، چڑیا بن جائیں گے، چوہا بن جائیں گے، نہ جانے کیا بن جائیں گے۔ ارے ہم تو مصطفیٰ والے ہیں، ہم تو علی والے ہیں، ہم تو قرآن پڑھنے والے ہیں، ہمارا تو ایمان تو قرآن پہ ہے۔ اللہ فرماتا محبوب کہہ دیجیے اللہ نے تمہیں زندگی دیا ہے، پھر تمہیں موت دے گا، پھر تمہیں جمع فرمائے گا۔ قیامت کے دن جمع فرمائے گا، اکثر لوگ لا علم ہے لیکن ہمارا ایمان
कुरान है, अल्लाह ने जिंदगी दिया है, फिर मौत देगा, फिर हम लोग को जमा फरमाएगा। किस लिए जमा फरमाएगा? हमें जमा मुखाना परवतुल खैरता, हमें जमा मुखाना परवतुल शरता, समय समय का हिसाब होगा, कतरे कतरे का हिसाब होगा, माह साल का हिसाब होगा, समय रोज का हिसाब होगा, शादी ब्याह का हिसाब होगा, निशक्के बर्खास्त का सवाल होगा, जवानी कैसे गुजारा हिसाब होगा, बीवी कहाँ कैसे बाकी हिसाब होगा, उलमा का एहतराम कैसे किया उसका हिसाब होगा, नमाज की पाबंदी कैसे किया उसका हिसाब होगा। कभी आपने सोचा नहीं हम जवाब क्या देंगे? वाला सबके पूरे नबी के नमाज़े है, बिल्कुल कर हो रहा है, मुत्तकी परहेज़गार है, बिल्कुल कर हो रहा है, शरीयत वाले है, बिल्कुल कर हो रहा है, हम काफिर है लेकिन हमें कोई फिक्र नहीं है। याद रखिएगा आपने कभी काम नहीं किया है। कुरान पढ़िए, मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा कुरान में है, ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा कुरान में है, और नूह का बयान कुरान में है, और याद का तज़किरा कुरान में है, और समूद का तज़किरा कुरान में है। पढ़िए सूरह नम, आपको समझ में आ जाएगा। हमने जिस आयत करीमा की तिलावत किया है उससे ऊपर वाली आयत पढ़ेंगे तो हमें नूह का बयान होगा, हमें आग का तज़किरा होगा, हमें समूद का तज़किरा होगा। आखिर नूह अलैहिस्सलाम को 950 साल की उम्र मिली और उस उतनी उम्र पाने के बावजूद आपने से 950 साल तक लोगों को समझाते रहे, लेकिन लोग इस कदर बेवकूफ थे, लोग इतने बड़े कम नसीब थे, नबी की नबूवत को नहीं समझा, उनका एहतराम न किया, उनकी नाफरमानी किया। अल्लाह तबारक व तआला कि बारगाह में हाथ रख दिया, माना ये कौम मानती नहीं है, ये माना इसे तुम हिलाक करवा दे। अल्लाह ने फरमाया हिलाक करूंगा, लेकिन मैं मेरे पैगंबर सबको हिलाक नहीं करूंगा। जो आपका होगा वो बच जाएगा, जो आपका वफादार होगा वो बच जाएगा, जो आपके जेर साया होगा वो बच जाएगा। आप पहले ऐसा करें, कश्ती तैयार करो, कश्ती बनाने लगे, लोग पूछने लगे कश्ती क्यों बना रहे हो, कहा तूफान आने वाला है, लोग बर्बाद हो जाएंगे, हिलाक हो जाएंगे। उसे यकीन नहीं आया, लेकिन नाहमदार कौन थी? कश्ती को एक सही रिवायत में आपके सामने बयान कर रहा हूं, लेकिन इसमें इबरत है। और हमने उस कश्ती का भी मजाक उड़ाया, लैट्रिन करना शुरू किया, पखाना करना शुरू किया, पूरे कश्ती को बर्बाद कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कश्ती को इसमें तबाह कर दिया, अब इसको साफ कैसे किया जाए? अल्लाह की बारगाह से जवाब आता है, जिसने इसको गंदा किया है उसी कौम से मैं साफ करवाऊंगा। अब मामला ये हुआ, पूरी कौम में एक अज़ाब आया, खुजली का अज़ाब आया, बारिश का अज़ाब आया, जिधर देखो खुजली ही खुजली, लेडी से तो खुजला रही है, जेम से तो खुजला रहा है, जो कहा है खुजला रहा है, दवा बेकार है, नलके बेकार है, खुजली बढ़ती जा रही है। एक आदमी लैट्रिन करने गया, लैट्रिन करते करते गिर गया, पूरा पखाना लग गया, बाहर आके नहा लिया, खुजली खत्म हो गई, बाहर आके ऐलान कर दिया, अरे खुजलाते क्यों हो, चले जाओ उसी में एक डुबकी लगा लो, नहा लो, खुजली खत्म हो जाएगी। पूरी कौम खुजली से कहा, उसी लगाए और आके नहाए, खुजली खत्म हो गई। यहाँ तक के पखाना जब नहीं बचा तो सूखे में पखाना लगा जाके इस कश्ती को साफ कर दिया। अब मामला ये हुआ, तूफान आया, तबाही आई, जो लोग कश्ती में सवार हो गए थे वो बच गए, जो सवार नहीं वो बर्बाद हो गए, वो हिलाक हो गए। मैं आज करना चाहता हूँ, पैगंबर की बात कौन ने नहीं माना, वो कौन बर्बाद हो गई है। और ये शहीद को वो हाल हुआ, ऐसा तूफान आया, ऐसी हवा चली कि बस्ती का नाम निशान खत्म हो गया, इतना जलजला आया और ये शहीद की हस्ती वो खत्म हो गई। जिस कौम ने नबी की नाफरमानी किया है उसका वजूद खत्म हो गया है। अब मैं आपसे करना चाहता हूँ, कुरान पढ़िए, कौम में आपका हाल क्या हुआ, ये शहीद का हाल क्या हुआ। कसूर ये था, पैगंबर को नहीं माना, पैगंबर की बातों को नहीं माना। अब मैं आपसे करना चाहता हूँ, आपने नबी को माना है, नबी के फरमान को नहीं माना है, नबी के इरशाद को नहीं माना है। अगर आपने अपनी मुताबा न किया तो याद रखिएगा मैदान महशर होगा, हर आदमी को आना सकता, मैं शेर याद आएगा, आज ने उनकी पनाह, आज अगर उनसे जमाने में कयामत होगा। हमें आज का तस्करा
वाला समाज से छूट रही है वो आंसू बहा रहे हैं, वो मौला कायनात है सुना टूट रहा है वो आंसू बहा रहे हैं। और ये कौन हफ्ते महीने नमाज से छोड़ करके कभी एहसास नहीं होता है। कुरान कहता है हंसते क्यों हो, वक़द हकीम मौला तकबीर हंसते रोते क्यों नहीं हो, तुम हंसते क्यों हो। अरे हंसने का तो नाम लगे, अरे कौन हंसता है जिसे खुशी मिलती है, अरे कौन खुशी मिली है, अरे कौन सा सरवैया मिल गया कि हम मुस्कुराए। अरे नबी का गुलाम तो उसको मुस्कुराएगा, ये कैसा वफादार नबी है, नमाज छूट गई मुस्कुरा रहा है, अपने घरों में कुरान को आपकी सुन्नत बनाया मुस्कुरा रहा है, माँ रो रही है तुम्हें मुस्कुरा रही है, लेकिन बेटा मुस्कुरा रहा है। आगे का काम नहीं करता फिर भी हंस रहा है, दूर से दूर हो गया फिर भी हंस रहा है, शराब पी रहा है मुसलमान हंस रहा है। अरे मेरे पास तुझे ईमान नहीं है और शराब को पीने वाला हो, अगर तुम्हें ईमान दूध पिलाना है ये सारा हमारे चैलेंज कर रहा है, तुम कितने बड़े शराबी हो। और मैं तुम्हें बताता हूँ तुम्हारा बेटा हो उसके बगल में साहब हो और उसमें रील भरा हो उसमें टूट हो, अपने बेटे के सामने से कहते हुए रील को तुम पीओगे, आप कहेगा नहीं पिएगा। अगर बीवी के सामने हो वहां से पीता है तुम उसको पी सकोगे, कहेगा नहीं पिएगा। अरे जब अपने बच्चों के सामने के खून को नहीं पी सकते हो, नहीं फरमाते हो जो मुसलमान शराबी होगा और पापा नहीं करेगा वो जहन्नम में जाएगा, और जहन्नम में जो फाहिशा औरत जहन्नम होगी उसकी शर्मगाह से और शराबी को पिलाया जाएगा, शराबी को पिलाया जाएगा। कौन सुनते हाल क्या होगा। इसलिए दोस्तों आज ये उनकी पनाह से तुम मानेंगे कयामत वाला नारे तकबीर या रसूल अल्लाह जिंदाबाद। अल्लाह तबारक व तआला ने महबूब को अपने अर्श पर मेहमान बनाया। सुन लीजिए दोस्तों, कौन है जो नहीं चाहता है रब का दीदार हो जाए और जन्नत में जाने के बाद तो हर जन्नती की यही ख्वाहिश होगी, जन्नत की बाहों बहार अपनी जगह, आराम व आसाइश अपनी जगह, नेमतें अपनी जगह, रब का दीदार हो जाए, रब का जलवा नजर आ जाए। मूसा अलैहिस्सलाम ने गुरज किया, रब्बे आलमीन मौला हिजाब उठा, जरा पर्दे हटा, जरा जलवा देखा। रब ने क्या फरमाया, लम तरानी, ऐ मूसा आप नहीं देख सकते। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने किया, मौला मैं नहीं देख सकता, न तू नहीं दिखा सकता। अल्लाह फरमाता है मैं दिखा सकता हूँ, आप नहीं देख सकते। मूसा अलैहिस्सलाम ने किया, मौला अगर मैं नहीं देखूंगा कोई है जो तेरा दीदार कर सके, कौन है जो तेरा जलवा देख सके। तो रब ने फरमाया हाँ मूसा न तेरी आँख न चश्मे वाला गया देखे, मुझे देखे कि है मूसा निगाहे मुस्तफा दे, मुझे देखे कि है मूसा निगाहे मुस्तफा देखे। मूसा ने सलाम किया, मौला को वो मुस्तफा कौन है। रब ने इरशाद फरमाया वो मेरा महबूब है। अर्ज किया मौला मैं कौन हूँ। रब ने फरमाया तू मेरा कलीम है। अर्ज करते मौला तो कलीम और हबीब में फर्क क्या है। अल्लाह फरमाता है तू कलीम है तो ये दूर पे आता है, आवाज देता है, आजिज़ी करता है, सर झुकाता है। मेरी मर्जी हो तो मैं तुमसे कलाम करूं या न करूं, और वो मेरा महबूब होगा, उनमें हानि के फैसला होगा, 70,000 फैसले जा चुके होंगे। मेरे महबूब की मर्जी हो तो आए, मर्जी न हो तो न आए। जो रब की रज़ा चाहे हबीब वो है जिसकी रज़ा होना चाहे। तुम्हारा नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत। अल्लाह तबारक व तआला ने महबूब को बनाया। नबी की मेराज ये है कि खुदा का दीदार करे, और खुदा ने मुस्तफा की मेराज ये है कि नमाज का एहतराम करे। सुभान अल्लाह। हमारे हाथों पे हरा के या रसूल अल्लाह, और सोचे या रसूल अल्लाह। हजरत वो कब हुकूम वाला तकून, हंसते हो रोते नहीं। अरे मुसलमान हंसेगा अभी इम्पॉसिबल, कैसे हंसेगा। गौर से सुन लो, जहन्नम का नाम सुना है, जहन्नम में क्या है ये नहीं सुना है। आइए मैं बता दे रहा हूँ, जहन के तरीके को खोल करके सुनिएगा। बहुत फजीलत आपने
सुना है, बहुत जज्बाती तकरीर आपने सुना है, ज़हन को हाजिर कीजिए, शायद कितने दूर लोग उतर जाए मेरी बात। जहन्नम में आग है, रोशनी नहीं, जहन्नम में प्यास है, पानी भी है, लेकिन खौलता हुआ पानी है। जहन्नम में भूख है और खाने का इंतजाम है। इतना शानदार सपने जहन्नमियों को भूख लगेगी, इतना खाने का फल दिया जाएगा, खाएगा उधर फंसता जाएगा, पानी मांगेगा, इतना खौलता हुआ पानी जिधर से गुजरेगा, अपनियों को कहता हुआ चला जाएगा, मौत की तमन्ना करेगा। जहन्नमियों को मौत कभी नहीं आएगी, वो चलता रहेगा लेकिन मरेगा नहीं, अज़ाब शदीद का सामना करेगा, मरेगा नहीं। बेनमाजी की अलग सजा, माँ बाप को सताने वालों की अलग सजा, नशा करने वालों की अलग सजा, उलमा के गुस्ताखों की अलग सजा, नमाज न पढ़ने वालों की अलग सजा, नबी की शान में गुस्ताखी करने वालों की अलग सजा, नबी के हकारों की अलग सजा। अच्छा खासा है, रोजा नहीं रखा, इसकी अलग सजा। सबकी अलग अलग क्वालिटी है, लेकिन याद रखिएगा जहन्नम में आग है। उस आग के बारे में सुन लीजिए, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, ऐसी कोई चाहिए जहन्नम के दारोगा से कह दीजिए आग दे, और वो आग लाके आदम को दे दीजिए ताकि अपनी जरूरत पूरी करे। हजरत जिब्रील अमीन जाते हैं, दारोगा जहन्नम से कहते हैं जहन्नम से आग दे दीजिए। इरशाद फरमाते कितनी आग चाहिए? जिब्रील अमीन ने कहा एक खजूर के बराबर। अब यहाँ पे गौर से सुनिएगा, जिब्रील अमीन ने कहा एक खजूर के बराबर आग चाहिए। दारोगा जहन्नम कहते हैं मौत ले चाहिए। अगर एक खजूर के बराबर जहन्नम की आग को लेके चले गए तो याद रखिएगा ना आसमान बचेगा ना जमीन बचेगी। इसकी गर्मी को ना आसमान बर्दाश्त करेगा ना जमीन बर्दाश्त करेगी। आज तक खजूर के बराबर दे दीजिए, आगे खजूर के बराबर दे दीजिए। जहन्नम फरमाते हैं अगर आगे खजूर के बराबर आग लेके चले गए तो याद रखिएगा कयामत तक आसमान से बारिश नहीं होगी। इसकी यकीन गर्मी है कि जमीन कभी सब्जा न उगा सकेगी, जमीन से कभी नबातात पैदा न होगी। इसकी गर्मी वो है, आप समझ में नहीं आएगा। अल्लाह की पायदान किया मेरे माहूल मैं कितनी आग ले लूं? अल्लाह फरमाता है जर्रे के बराबर ले लीजिए, जर्रा के बराबर। जिब्रील अमीन ने लिखा और लेने के बाद क्या किया देखो से सुनिएगा, 70 रहमत के दरिया में 70 मरतबा दरिया रहमत के पानी से उस आग को धो दिया। आदम इस्लाम के पास है, जिस पहाड़ पे रखा पहाड़ लरजने लगा, पहाड़ टकराने लगा, पहाड़ रेसा रेसा हो गया। जिस आग को 70 दरिया रहमत के पानी से धो दे उसकी गर्मी का आलम है। जिस आग को पानी से रखा दे उस आग की गर्मी का आलम क्या होगा, उस आग की हरारत का आलम क्या होगा। वो तो हंसते बोलते नहीं, अरे वाला के नाम है। जिब्रील अमीन ने फकत गुनाह कहा था, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है कि आपको कर्म करो। और ये जहन्नम की आग को 3000 साल तक कर्म किया है। नबी ने इतना सुना, रोने लगे और इतना रोए कि आला हसन ने कलम उठा के कह दिया अल्लाह का जहन्नम अभी नशा में होगा। रो के मुस्तफा ने कहा नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, फैज़ाने आला हज़रत। अब हजूर वाला कौन सुने मेरे दोस्तों, सुने। अरे तो कुरान, जब कुरान की आप तिलावत करेंगे कुरान आपकी शफाअत करेगा। वो नमाज जिसकी आप यहाँ हिफाजत करेंगे वो नमाज कुरान, वो नमाज कभी नहीं हिफाजत करेगी। हंसते बोलते नहीं। अरे कौन हंसता है? जो बच्चा दूल्हा बनता है वही मुस्कुराता है, वही हंसता है। जो नौकरी का तलाशी हो, नौकरी मिल जाए तो हंसता है, लेकिन उसकी खुशी थोड़ी देर की रहती है। मुसलमान हंस रहा है, याद रखना दोस्तों। अरे अभी हमारे हंसने का वक्त नहीं आया है, अभी तो रोने का वक्त आया है। और रोने का आनंद है, और से सुन लीजिएगा। आज लोग तारीफ करते हैं, क्या है खुदा की नहीं है, नमाज की अहमियत को नहीं समझते हैं, या खुदा का हक उससे भी नहीं है। अगर अल्लाह का हक होता तो रिजल्ट कुछ आ रहा था। एक आदमी कंप्यूटर का मर्ज हो गया, डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने कहा आपको शुगर है तो क्या करूं? कहा चीनी बंद, मिठाई बंद, रसगुल्ला बंद, और क्या चावल बंद, और क्या आलू बंद। अगर न करूं तो कहा मरो तुम,
मतलब का मेरा काम था, हमने क्या दिया? अगर तुम परेशान हो जाओगे तो तुम्हारी जान बचाएगी। अब वो आता है, शक्ल सामने है, दिल चाहता है लेकिन नहीं खाता है। वो सच्चाई सामने है, दिल में पानी आ गया लेकिन नहीं खा रहा है। मिठाई सामने है, चाहते नहीं है, वो नहीं खा रहा है। क्यों? इसलिए कि खाऊंगा और बढ़ जाएगा। कभी करीब खराब हो जाए, कभी प्रेम हो जाए, कभी आगे तक हो जाए, कभी लेने हो जाए। उस वजह से जिसमें कि नेता सबके लिए डॉक्टर की बात मानते हो तो समझो, डॉक्टर की बात मानोगे तो शुगर कंट्रोल रहेगा, और नबी की बात मानोगे तो कमरे हंसने में आराम हो जाएगा। नारे तकबीर, नारे रिसाल, मसले के आला हज़रत, सुभान अल्लाह। तुम सोचो अल्लाह पूछेगा जवाब क्या दोगे? मैं उन भाइयों को आवाज दे रहा हूँ जो अजान सुन करके घर में पड़े रहते हैं, उन भाइयों को आवाज दे रहा हूँ जो नशा के लिए इतना नशा करना शुरू किया। अब वो शराब नहीं पीता है, शराब उससे पी जाती है। गांजा हो या चाश हो या अफीम हो, वो नहीं खाता, वो उसी को निकल जा रहा है। मैं आपसे ये करना चाहता हूँ, अरे ये फिर ये करने का अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। शराब के पट्टी में मत चलाओ, तौबा करो। अल्लाह की कसम, अगर तुमने दिल से तौबा कर लिया, उलेमा बाद में पूछेंगे, आमिना के लाल पहले पूछेगा। सुभान अल्लाह। हम हाथों पे हरा के या रसूल अल्लाह, औरतें भी हंसती हैं, कह दीजिए औरतों को अपनी अपनी बीवियों को समझा लीजिए, समझा लीजिए कि 1 किलो सोने का जेवर बनाए और उसको जेब तन कर ले, वो हुस्न में निखार पैदा नहीं होगा। और एक गरीब औरत, एक मुसलमान उसके पास में हो, फकत चलो हया की पैकर बन जाए, हुस्न में 4 लग जाए। मैं आपसे ये करना चाहता हूँ, अपनी बीवियों को, अपनी बेटियों को एक ही बात समझा दीजिए कि तेरी सुबह कैसे गुजरती है, तेरी शाम कैसे गुजरती है, तेरा दिन कैसे गुजरता है, तेरी रात कैसे गुजरती है, तेरा संडे रंगीन होता है, तेरा मंडे संजीव होता है, तेरा ट्यूसडे डेंजर होता है, तेरा वेडनेसडे फिक्रमंद होता है। ये तेरे हफ्ते है, लेकिन कसम खुदा की, अरे कभी इस्लाम की तारीफ पढ़ने, कभी नबी या कौन की शहजादी सैयदा फातिमा ज़हरा की सुन्नत को पढ़ने। अफसोस है कि आज आपकी बेटियां हमारे फैसलों पे पूरी दुनिया के हीरो और हीरोइन को अपना आइडियल बनाती है। जैसा कपड़ा वो पहने, वैसा कपड़ा मेरे भाई की औरत पहने, जैसे वो बाल कटाए वैसे मेरे भाई की औरत कटाती है। कह दीजिएगा इन औरतों को आइडियल बनाओगे तो बर्बाद हो जाओगी, और फातिमा ज़हरा को आइडियल बनाओगी तो पूरे जहान में कामयाब होगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। या रसूल अल्लाह, फुल स्पीड में इसलिए बोल रहा हूं तो वक्त कम है, मुझे बोलना ज्यादा है, इसलिए हाई स्पीड में बोल रहा हूं। मैं टाइम पास नहीं कर रहा। और जहाँ पे इतने उलमा हो तो दुआएं लेने की खातिर मेहनत से गुफ्तगू करे। आप भी तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मोहब्बत से सुन रहे हैं। या अल्लाह थोड़े सुभान अल्लाह करे कि सबको शुगर की बीमारी से बचा। आमीन बोल रहे भाई, आमीन बोल रहे भाई। चाहिए क्या तो आमीन कहना चाहिए। या अल्लाह जिन लोगों को शुगर का मर्ज है उनका नॉर्मल फरमा दे। दुआ कीजिए भाई, ये सब दुआ क्या कीजिए, लेकिन दुआ कहाँ करते हैं। होता है मौलाना अब्दुल रशीद साहब तावीज़ दीजिए, क्या हुआ? बीवी जो है मुझसे मांगे, जलाल मांगे, तलाक देगी। बेवकूफ, वो तलाक देगी। यही तो इंडिया की हुकूमत चाह रही है कि औरत भी तलाक दे। अरे भगवान, ये तलाक देगी तो घर आबाद होगा कि बर्बाद होगा? कैसे होगा? आइए हम आपको बता दें, अखबार पढ़ते हैं। इंडियन क्रिकेट टीम का एक खिलाड़ी है मोहम्मद शमी, जिसकी बीवी ने तहलका मचा दिया। नहीं मचाया, उसको तो पावर नहीं है, वरना अब तक तलाक दे के उसको बर्बाद कर चुकी होती। अब कोर्ट में कह रही है 10 लाख रुपए महीना चाहिए। अगर औरतों को ये पावर मिल जाए तलाक देने का तो हर महीने शौहर चैन, झगड़ा होगा, तलाक देगी, कैमर का पैसा लेगी, पूरा घर बर्बाद हो जाएगा। सुन लो, इस्लाम का कानून है, लाजवाब कानून है। औरतों को वो मकान इस्लाम ने दिया है।
दिया। मैंने कबूल किया, बर्बाद हो जाएगा, मर जाएगा, निकाह नहीं होगा। पहले बाप जाता है, दादा जाता है, अंकल आंटी सब लड़की के दरवाजे पर यूं कह दो कि हाथ मांगने के लिए, रिश्ते की भीख मांगने के लिए, और फिर वहां पे काजी साहब, हाफिज साहब, मौलाना साहब, ये साहब, काजी साहब सब जाते हैं, फला का लड़का फला है, तुम्हारा जन्म इतना है, इजाजत देती हो? क्या पागल है? लड़की का बाप वहां पे बेबस है, लड़की की माँ बेबस है, लड़की को इतना पावर है, वो कह दे कि मैंने इजाजत दिया, अब लड़का कहेगा मैंने पेमेंट किया, तो निकाह हो जाएगा। मैं सुनना चाहता हूँ, भाई को बचाने का तैयार औरतों को मिला है, बचेले भाई को बचाने का तैयार मर्दों को मिला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हज़रत अल्लामा मौलाना निसार अहमद साहब किबला कलकत्तावी, सुभान अल्लाह, अपनी औरतों को समझा लीजिए और बता दीजिए, तुम्हारा दिन, तुम्हारी रात ऐसे गुजरती है, कसम खुदा की इस्लाम की तारीफ पढ़े, वो रसूलुल्लाह की शहजादी है, हजरत इमाम हुसैन को दूध पिलाती है, कुरान पढ़ती है। इससे ज्यादा जोर से मत बोलिएगा, जलजला आ जाएगा। फिर अल्लाह प्रॉब्लम तो हम लोग को होना चाहिए, जितने उलमा है, क्यों? सनद के साथ है, सर्टिफिकेट के साथ है, सर पे भी टोपी, इधर भी। इससे बड़ी दलील और क्या होगी कि नबी का गुलाम है। आप लोग इसलिए कटाते हैं कि दंगा होगा तो लोग हमको नहीं पहचानेगा, हम बच जाएंगे, इसीलिए आप लोग कटाते हैं। अच्छा, सफर भी तो आप लोग कम करते हैं, ये तो उलमा ज्यादा सफर करते हैं। लेकिन याद रखना, टाइम फिक्स है। अगर सूर्य के शिकार हम हो गए और कहीं मारे गए तो बस इतनी दुआ करो, मौला जब इतने के ईमान सलामत है, मर भी जाएंगे तो कामयाब, जिंदा रहेंगे तो कामयाब। सुभान अल्लाह। आप लोग इसी चक्कर में गाड़ी कटाते हैं कि दंगा होगा तो बच जाएंगे। आपका हाल तो ये होगा, दंगा होगा, पुलिस आएगी, जलाए या दफन करे, किसके हवाले इस लाश को करें? लोग पुलिस वाले आएंगे, चेहरा देखेंगे, मोछ साफ, दाढ़ी साफ, और बाल भी छोट छोटा की तरह कटा हुए। वेस्ट इंडीज का एक खिलाड़ी है, नाम उसका मैं भूल रहा हूँ, पूरे सर का बाल छोड़ की तरह कटा के यहाँ पे थोड़ा सा रखे हुआ। नौजवान भी ऐसा कर रहा, तौबा तौबा, ला हौला वला कुव्वता। हजरत उलमाए किराम की मौजूदगी में एक बात मैं बता रहा हूँ। हजरत कुछ लड़के ऐसे हैं जो ये दिन सोचते हैं कि हम लड़की होते तो अच्छा हो। मैं साबित करूंगा, हाँ, बुजुर्गों का चाहने वाला हूँ दोस्त, सरकार ताजुल शरिया का गुलाम, हवाई फायरिंग नहीं करता हूँ, हाँ, अखबार उखबार नहीं पढ़ता हूँ, बुजुर्गों की दुआएं मिलती है तो कुछ बातें शर्माती है। हजरत कुछ लड़कियां भी है जो चाहती है कि हम लड़का होते तो अच्छा होता। अब दलील लीजिए क्या? अगर कोई ऐसा लड़का है जो चाहता है कि हम लड़की होते तो अच्छा, आप कहेंगे आपने कैसे अंदाजा लगाया? दलील ये है, अगर ऐसी चाहत नहीं है तो कान क्यों छिदवाया? कान क्यों छिदवाया? अरे कान को छिदवाने का पावर औरतों को है, मर्दों को का इजाजत है। अगर कोई मर्द छिदवा ले वो दुनियादार होगा, नबी का गुलाम हो नहीं सकता। इसलिए दोस्तों, अपना किरदार ऐसा बनाइए, अगर आएगी कि दुनिया पर मुस्तफा का गुलाम नजर। लड़कियों के दिल में ये ख्याल नहीं कि लड़का होते तो अच्छा होगा, तो जींस पैंट क्यों पहनी? जींस क्यों पहनी? कह दीजिए इन खलीस औरतों को, फातिमा ज़हरा के चंद वाक़यात को सुन ले, उनकी सीरत को आइडियल बना ले। अल्लाह की कसम, तुम्हारी तारीफ अच्छी हो जाएगी और जब खाने में जाएगी वहां भी कामयाब होगी, हश्र में होगी, वहां भी बीवियों को ख्याल कीजिए, अल्लाह के बोलिए सुभान अल्लाह। बीवी का चेहरा देख के मुस्कुराते हैं,
मैं नहीं कहूँगा कि रोना शुरू कीजिएगा, ऐसा भी नहीं। मैं कहना चाह रहा हूँ कि खुशी हमें मिलेगी तो मुस्कुराहट होते आ गए। हम हंसते क्यों है? हमने नमाज को छोड़ दिया, हमने कुरान को छोड़ दिया, हमने नबी के किताब अमल को छोड़ दिया, हमने बस शराब हमारे यहाँ है, झूठ हमारे यहाँ है, चोरी हमारे यहाँ है, ज़िन्नत हमारे यहाँ है, हसद हमारे यहाँ है। झूठ को लोग झूठ नहीं समझते, फरेब को फरेब नहीं समझते हैं, तारीख कहानी को बुरा नहीं समझते हैं, नमाज को छोड़ने को बुरा नहीं समझते हैं। जबकि मसला ये है, अगर मुझे शादी नमाज को कज़ा कर देना ये गुनाह है, नमाज को कज़ा करना ये गुनाह है। और मसला है कि जब नमाज कज़ा हो जाए तो छुप के अदा कर लो, ताकि मौलाना रशीद साहब की नजर न पड़े। अगर पढ़ जाए पूछ ले ये कौन सी नमाज तू पढ़ रहा था, तुझे कहना पड़ेगा कि शोहर कज़ा तू नहीं पढ़ रहा था, तो तूने गुनाह किया था, उससे ये भी गवाह हो गए। अरे नमाज कज़ा को छुप के अदा करने का हुक्म है। रसूलुल्लाह चाहते हैं मेरा कलमा पढ़ने वाला कोई भी मुसलमान न हो, कोई भी शमीर न हो, काम ऐसा करे जहाँ भी इज्जत हो, वहाँ भी इज्जत हो। सुभान अल्लाह, टाइम हो गया हजरत, सिर्फ मेरे पास 10 मिनट का टाइम है, सिर्फ 10 मिनट। रात भर तकरीर सुनना कमाल नहीं है, मेरे पैगाम को सुनिएगा और बस एक ही पैगाम लेके जाइएगा। अल्लाह पूछेगा तो हम जवाब देंगे। हर खतीब जिम्मेदार है, अल्लाह मुझसे भी पूछेगा तकरीर क्यों कर रहा था, तेरा मकसद क्या था। आपसे भी पूछेगा तू सुनने गया था, तेरा मकसद क्या था। जलसे कराने वालों से सवाल होगा तूने जलसा सजाया, तेरा मकसद क्या था। इसलिए मैं चाहता ये हो कि जलसा करे खुलूस से, तकरीर हो खुलूस से, नात पढ़े खुलूस से, जलसा सुने खुलूस से, ताकि जलसा सजाना भी कामयाब हो, सुनाना भी कामयाब। धीरे बोलिए सुभान अल्लाह, धीरे है तो जरा मीडियम में बोलिए सुभान अल्लाह। फाड़ का आवाज निकलिए या रसूल अल्लाह। की आवाज बुलंद हो गई है, सबको कैंसर की बीमारी से बचा। ऐसी दुआ कौन देता है? हम तो इसलिए ऐसी दुआ कर रहे हैं कि उलमाए किराम आमीन कह देंगे, अल्लाह हम लोग को ऐसे जानलेवा बीमारी से हिफाजत फरमाएगा। दुआ ठीक है ना भाई? तो आप लोग को और आगे बढ़ के सुभान अल्लाह कहना चाहिए। या अल्लाह सबों की हाजिरी को कबूल फरमा। तो क्या मैं कुछ आप लोग को उम्मीद रखूं कि तमाम गुनाहों से बचने की कोशिश करेंगे? उम्मीद रखूं इंशाअल्लाह। और हजरत ये भी सुन लीजिए, हम लोग आवारे नहीं है, सुनिए, मनमौजी हम लोग नहीं कर सकते। एयरपोर्ट पे देखता हूँ जहाँ था, बहुत अफसोस होता है हमको, तो लगता है उसमें कराटा सीखे हुए रहता, बेटा पीछे से रखे इंसान हो के जानवरों की तरह खड़ा खड़ा इस्तिंजा करता है। कितने अफसोस की बात। छोड़िए उन लोगों को, वो लोग सो के इस्तिंजा करे, चाहे बैठ के इस्तिंजा करे, या इस्तिंजा पी जाए, हम लोग को क्या प्रॉब्लम। पीता नहीं है भाई, पीता नहीं है तो कोई नई बात थोड़ी है, उसको तो इतना पीरा नहीं पीरा भाई, समझ गए होंगे भाई। हाँ, मदर का पीरा फादर का बाकी है। जो कह उससे हमको क्या देना, लोग तो रसूलुल्लाह के गुलाम है। हम वही करेंगे जो नबी को पसंद आए। हम वही करेंगे जो नबी को पसंद आए। हम कभी न करें जो नबी नाराज हो रहे, इसलिए कि जब नबी नाराज होंगे तो कोई काम नहीं आएगा। अरे पूछो हजरत साहिब इब्न हातिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से सरकार के मामले में उन्होंने तवक्कुल किया था, नबी नाराज हो गए। आपने गौर किया होगा, हजरत अबू बकर से पूछने नाराज हो गए, हजरत उमर नाराज हो गए, हजरत उस्मान गनी नाराज हो गए, हजरत कलाम नाराज हो गए, और सबने यही कहा नबी नाराज है, कौन है राजी करने वाला। इसलिए देश से याद रखिएगा, काम वो कीजिए कि अल्लाह से रसूल राजी हो जाए, और अल्लाह सबके शैतान को आम कर दीजिए कि काम वो नहीं जुए, तुमको जो राजी करे तुमको बेमानी रजा तुमको करना। हमारे तकबीर, हमारे रिसालत, मतलब आला हुज़्र, जश्न मिराज मुस्तफा व इस्लाह माशरा कॉन्फ्रेंस जिंदाबाद। नारे तकबीर, नारे रिसालत। चंद हादसों को देख के हैरान, चंद हादसों को देख के हैरान क्यों हुए।
اتنا ہی خوف تھا تو مسلمان کیوں ہوئے؟ سبحان اللہ آپ لوگ کو اگر ہم کو لگتا ہے کہ مسلمانی تو ہو گئی انجانے میں، اگر ہوش میں اگر آپ ہوتے تو آپ کو بھی نہیں کرواتے. خون بہے گا، درد ہوگا، کیا ہے، شارٹ سرکٹ ہوا تو کیا ہوا، طوفان آ گیا تھا. اللہ رام فرمائے. ارے آپ لوگ جہاں بیٹھے وہی بیٹھے رہے، کھجلی ہو گئی، پریشانی آ گئی. پورا میں مہا تو بڑھا کے یا رسول اللہ، آگے سے یا رسول اللہ. ابھی تو میں شیر تو نکالا ہی نہیں ڈبہ میں، ابھی تو نکالا نہیں، نکال دو کیا؟ اصل میں ٹھیک ہے ہونے دیجیے، کیا ہوگا، وہ شارٹ سرکٹ ہے، وہ ذرا سا جھمیلا ہے، سمجھ میں ہو سکے. حضرت علامہ عبدالرشید صاحب تمام علماء کرام بھی کہیں گے یہ لڑکا کیا کیا کرتا ہے. ہاں سر میں نے ذرا پوسٹر دیکھ لیا تھا، میں نے شاعر صاحب کو فون کیا، حضرت میں تو شاعر ہوں نہیں لیکن شعر نکالیے، اور انہوں نے نکال کے مجھ کو بھیج دیا. اور شعر ایسا ہے کہ اب جو آدمی سبحان اللہ نہیں کہا تو میں تو کچھ نہیں کروں گا، لیکن ان کا بہت بڑا نقصان ہو جائے گا. کیا ثواب نہیں ملے گا؟ اگر اللہ کا نام لے گا ثواب مل جائے گا، ملے گا کہ بھائی. اب کمیٹی کے نوجوان میں یا جو جاؤ وہیں پہ پلیز ریلیکس، وہیں پہ بیٹھے رہیے. ہر طرف روشنی ہے دیوان میں، ہر طرف روشنی ہے دیوان میں، رزق کی دلکشی ہے دیوان میں، ہر طرف روشنی ہے دیوان میں، رزق کی دلکشی ہے دیوان میں، جس کی ٹھوکر میں شہنشاہ جس کی ٹھوکر میں شہنشاہی، ایسا وارث علی ہے میرا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء نے والی میں بات کرنی تھی. نعرہ تکبیر، وارث کا وارث کا حق باری کہے گا، وارث کا وارث کا حق باری کہے گا، وارث کا جس کو دیکھو زبان سے کہتا ہے، جس کو دیکھو زبان سے کہتا ہے، رہے گا وارث کا، رہے گا وارث کا، رہے گا وارث کا. اچھا وارث پاک کا تذکرہ ہوا، اب تو 12 ہم لوگ کو بریلی میں سیکھ کے جانا ہی پڑے گا. نعرہ رسالت علامہ سید رحمان صاحب کبرا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. حضرت سرکار وارث سے بات سید، اور ابھی جو عالم دین آئے وہ بھی سید. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت زندہ باد، زندہ باد. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. دیکھیں حضرات سرکار وارث سے بات کا کیا پوچھنا، کیا کہنے، اور اعلیٰ حضرت کا کیا پوچھنا. انتخاب کے بعد سبحان اللہ کہیے گا. عالم بھی آئے سید، جن کے نام کی کمیٹی ہے وہ بھی سید، اور ہم لوگ کم ہے کیا، ہمیں غلام محمد سید. کتنا آیا ہے نام سید کا، دل ہے احترام سید کا، پالتو میں بتا کے بولے رضا، پالتو میں بتا کے بولے رضا، دیکھو یہ ہے مقام سید، دیکھو یہ ہے مقام سید کا. پورا مطلب سبحان اللہ.
सवाब चाहिए तो बोलिएगा, और नहीं चाहिए तो आराम से बैठिएगा। रुतबा ऊंचा है आला हजरत का, दीवाना है आला हजरत का। नहीं करिएगा, नहीं पढ़ूंगा, मेरा क्या कर लीजिएगा। रुतबा ऊंचा है आला हजरत का, दीवाना है आला हजरत का। नसीए वक्त बरसने तुझसे, ऐसा पतिवा है आला हजरत। अल्लाह सुभान, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत। वक़द हकीम वला तकून, हंसते हो रोते नहीं, वो काम कीजिए जिससे नबी राजी हो जाए। सुभान अल्लाह। है कोई अगर लोग ये सोचते हैं कि अभी तो मैं जवान हूँ, यानी अभी कुछ होगा ही नहीं। अरे बेवकूफ, अब कब होगा? कयामत के सामने पूछो उलमा से। नबी ने फरमाया जब बेहयाई हो जाए समझना कयामत आ रही है। बेमौसम बरसात हो समझना कयामत आ रही है। गाना बजाना आम हो जाए समझो कयामत आ रही है। जब लोग अपने आप को सजाने, घरों को सजाने में लग जाए समझ जाना कयामत आ गई। बोले कौन सा ऐसा मामला जो आज नहीं हो रहा है? रास्ता चलना दुश्वार है, औरतें मजहब जो भी हो नहीं मालूम, ऐसा ऐसा कपड़ा पहनती है कि हालिम जब बाहर निकलता है तो एहसास होता है कि मैं अंधा होता तो अच्छा होता। आज का मुआशरा इतना खराब हो गया है, आज औरतों को बीमारी हो गई है कि लोग मेरे जिस्म को देखे नुमाइश करने के लिए इस पुष्टे का खांसे का इस्तेमाल होता है। अरे अल्लाह की बेटियों सुनो, अगर तुम नबी का कलमा पढ़ चुकी हो तो ये पैगाम तुम्हारे लिए है। सोलह श्रृंगार करो, लेकिन नियत हो मेरा शौहर मुझसे राजी हो जाए, मेरा शौहर मुझसे राजी हो जाए। इस नियत से श्रृंगार न करो कि जो देखे मेरा दीवाना हो। अगर ये नियत है तो जहन्नम तेरा इंतजार कर रही है। अगर बगैर तौबा की मर गई तो याद रखना नबी मिराज में तशरीफ ले गए, जहन्नम का मुशाहिदा फरमा रहे थे। नबी ने क्या देखा? औरतों के सर के बाल इतने लंबे लंबे हैं, उन बालों से औरतों को बांध दिया गया है और पूरे बदन का लेप उस बाल पे है और करा रही है, चीख रही है, पुकार रही है। नबी ने पूछा एक ही बड़ी ये कौन सी औरत है जिसको ये सजा मिल रही है? आखिरी औरत कामन क्या था कि जिसकी वजह से ये चिल्ला रही है और तड़प रही है? तो हजरत जिब्रील अमीन ने कहा था या रसूल अल्लाह, या आपकी उम्मत की जो औरत है जो अपने खाने की हिफाजत नहीं करते थे, जो अपने चेहरे की हिफाजत नहीं करते थे, नुमाइश किया करती थी, उसी का आजाद हो रहा है। मैं आपसे आगे करना चाहता हूँ, अरे अपने आप को समझाओ, चेहरा दिखाना हो तो शोहर को दिखलाओ, इसलिए की नुमाइश चाहिए तो शोहर को दिखलाओ। जैसे कपड़ा पहनो अपने शोहर को खाओ, बाहर न निकलो, और अगर जरूरत निकल जाओ तो नकाब भी ऐसा न पहनो कि लोग देखने से मजबूर हो जाए, शैतानी नजर तुम्हारी तरफ खींचाए। अरे ऐसा नकाब पहनो कि तुम्हारा बकार बलंद होता रहे, तुम्हारी शर्माती नजर आए। और अगर ऐसा नहीं है तो न तेरा पाप बचाएगा न तेरा शमर बचाएगा। अरे तेरे लिए तो फकत की आसरा है, मर्दों को दामन मुस्तफा पे भरोसा है, औरतों को सजदा के चादर पर ही देखो। सुभान अल्लाह। हम हाथ पे हाथ के या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। मुझसे पूछिए, मुझसे इतना कमजोर आदमी घूमता रहता है, नो टेंशन, नो टेंशन, इसकी हिफाजत करता रहता है। और आप लोग लगे कि ब्लेड को चमड़ा के अंदर घुसा देंगे। हजरत टाइम नहीं है, जरा माहौल खराब हो जाएगा, इसलिए मैं नहीं बोल रहा हूँ। ऐसे ऐसे लोग सेलून में नजर आते हैं, तौबा तौबा। एक तो ऊपर से ब्लेड लाया ठीक, अब क्या करेंगे नीचे से भी चला देगा। अब बाकी रह गया लेफ्ट हैंड और राइट हैंड, माने लगते जहां से चमड़ा को उखाड़ के फेंक दे। ए मेरे भाई, अल्लाह ने जैसा बनाया उससे अच्छा कौन है बनाने वाला है? अब तुम चाहते तो हम बने, अपना चेहरा ऐसा ना बनाओ कि फरिश्ते लानत करने लगे, तेरी पहचान खत्म हो जाए। यही वजह है
یہی وجہ ہے کہ آپ لوگوں سے عورتوں کو کچھ بھی فرق نہیں پڑتا. آپ لوگ آتے ہیں وہ آپ کو دیکھتی رہتی ہے, آپ اس کو دیکھتے رہتے ہیں. اب مولانا گزرے چہرہ چھپا لے, مولانا گزرے شرم کا مظاہرہ کرے, مطلب وہ جانتی ہے یہ مرد ہے, عورتوں کو مردوں سے پردے کا حکم ہے. اپنی آبرو بچاؤ, اپنی آبرو بچاؤ. معمولی مت سمجھو, آج میں ان کی پناہ, آج مدد معمول سے پھر نہانے دو قیامت میں. ذرا پھر سے بولے سبحان اللہ. وقد حکم ولا تردون, وہ روتے نہیں, اور سی خوشی مل گئی کہ ہم ہنس. میرے دوست رونے کا تو یہ عالم ہے, سن لو میرے عالم. رشتے داروں سے ملیے, احباب سے ملیے, اقربا سے ملیے مسکرا کے, دوسروں سے ملیے مسکرا کے. کیوں کیوں پوچھ رہا بھائی, یہ ایڈوانس پہلے پوچھ رہا ہے, جن کو پوچھنا چاہیے وہ بیلنس میں پوچھیے تو صحیح. کیوں؟ اس لیے کہ لوگوں کو ہنسی پسند ہے, مسکرانا پسند ہے, تو ان کے سامنے مسکرا کے جاؤ. اور اللہ کو بندوں کا رونا پسند ہے تو رب کی بارگاہ میں آنسو گرا کے جاؤ. اللہ کی بارگاہ میں کون روتا ہے؟ میرے نبی 100 سال زندگی کس طرح میرے سرکار نے گزارا, کوئی رات ایسی نہ تھی جو سرکار بے قرار نہ ہو, کوئی ایسی رات نہیں آئی جس میں سرکار چین سے سو رہے. امت کے غم میں میرے آقا نے یہاں تک کہ اپنے کاشان اقدس کو بھی چھوڑ دیا اور پہاڑ کے غار میں جا کر کے اللہ کی بارگاہ میں سر کو جھکا دیا. میرے نبی ہم کو نظارے سے کتنا پیار کرتے ہیں, ہم نبی کا کلمہ پڑھ کے ہم نے رات میں اتنے کافی ہو گئے. ہم نے نبی کی ایک ایک سنت پہ استعمال کیا ہے, ہم نے چہرے سے داڑھی کو ہٹا دیا, ہم نے اسلامی لباس کو ختم کر دیا, ہم نے اپنے معاشرے کو خیر نعمت کی طرح بنا لیا ہے, اپنے گھر کے ماحول کو ہم نے دنیا داروں کی طرح بنا لیا ہے. ہمارے گھر سے گانے پکانے کی آواز آتی ہے, ہماری نمش بدل گئی ہے, ہمارا لہجہ بدل گیا ہے, ہماری طرز زندگی بدل گئی ہے. اس لیے پیٹوں میں مناسب ماحول بدلے, حکومتیں بدلے, موسم بدلے, لیکن نبی کا غلام اپنے نبی کے کتاب پہ قائم رہے, سنت پہ قائم رہے, تاکہ دنیا کہے ان کا نبی بھی لاجواب ہے, ان کا غلام بھی لاجواب. میرا خیال ہے آپ کے شہر میں آیا ہوں اور میں چلا جاؤں گا, کچھ امید رکھوں کہ اپنے آپ کو سنبھالیے گا, سنبھالیے گا. آپ کا بھائی بولنا کوئی کیسے نہیں ہے, کوئی بھاڑے کا مولی صاحب نہیں آیا. محبت میں انہوں نے بولا یار میں محبت میں معافی ضمیر کو پیش کر رہا ہوں. اللہ کی قسم کل سے اپنے گھر توبہ کر لیا کہ یا اللہ اب جو ہوگا مجھے کوئی پرواہ نہیں, میں توبہ کرتا ہوں, آج کے بعد داڑھی نہیں کٹاؤں گا. دل سے اگر آپ نے توبہ کر لیا تو اللہ کی قسم قرآن کہتا ہے کہ توبہ کیا سو نے جہنم بجھا دیا. توبہ بڑی شکر ہے گنہگار کے. ایک وقت ایسا آئے گا توبہ کرنے والے لوگ کس طرح توبہ کریں گے, سر پھوڑ کے توبہ کریں گے, آنکھوں میں آنسو کا دریا بہ رہا ہوگا, توبہ کریں گے. توبہ قبول نہیں. پوچھئے کب؟ مجھے بھائی جس دن سورج پچھم سے نکل جائے گا. ایک روز نبی فرماتے ہیں قیامت کی نشانی میں سے ایک نشانی ہے, سورج روزانہ نکلتا ہے پورب سے, ایک روز نکلے گا پچھم سے, اور جس دن نکل گیا وہ یہ سمجھنا توبہ کا دروازہ بند ہو گیا. کون ہوگا سمجھانے والا؟ کیا کریں گے آپ؟ موت آپ کی پیچھے ہے, دنیاداروں کا کام ہے, اور ہر سانس لینے سے پہلے اللہ سے خوف زدہ ہو جانا نبی کو ہونا ہوگا. اور ان سے بات چیت کر لو تھوڑی دیر کہ بھائی ایسی سی بات ہے, رات میں جلسہ نہیں آتا, مولانا بول رہا تھا اس کے بارے میں, بات تو صحیح ہے کہ ہم ایسے بن گئے اور پارا کا بند ہوا اور مولانا لوگ کا شاید یہ چہرہ ہی بتا دے گا مولانا ہے یعنی نبی کا ہونا سر کیا کرے آگے رکھنے کی نہیں چکر میں تباہ ہے, کھل کے بول رہا ہوں. اب وہ بھی اتنی بڑی نالائق ہے کہ کبھی نہیں بولی.
अच्छे लगते हैं। आपका चेहरा बड़ा खराब है, आप दाढ़ी रखिए, कभी नहीं बोला। वो भी बंगलोर तस्लीम नसरीन कंपनी में काम करने वाली मिजाज बदल गया। काश के हमारे घर की तमाम औरतों का मिजाज जो है ये होता कि हम फातिमा ज़हरा की कलीसिया है तो हमारा किरदार भी वैसा हो तो सब जगह की रूह को मुस्कुराए। यार कौन का अच्छी बीवी नहीं है, ये भी लोड नहीं ना हो कि आपके साथ सब कुछ है। बात करना चाहते हैं। कल आप लोग निकाह से क्यों नहीं रख पाया? चाहती है हम भी जहन्नम में जाए, तू भी जा। सुन ले, आज निकाह की तकलीफ सुन लिया है, अब मुझे जैसा लगा सब गाड़ी रखूंगा। रखूंगा, बोल तू क्या करेगी, बोल तू क्या करेगी। आ रहा है भाई, आ रहा है किया भी और अगर आपके इस हौसले पे खुश हो जाए तो अल्लाह का शुक्र अदा कीजिएगा कि उनके जैसे शायर में रहते भी लेकिन फिर मदीने वाले की करता है। हमारे पास वायर निकला क्या? चाहे तो कहा जाए मशीन बंद करो। अगर आप शराब पीते रहे और बोतल मुंह में सट जाए और न हटे आपका हादसा होगा। अगर आप कहीं गुनाह कर रहे हैं और गुनाह करते करते सटे रह गए कुत्तों की तरह तो आपका हादसा होगा। अगर आप बिल्कुल आम में बता रहा हूं, आप जरा सोचिए अल्लाह ताला ने अभी भी आपको मौका दिया है तो तौबा कर लो। वो चाहे तो शरीर आपको कर दे, गुनाह करते करते क्या कीजिएगा? आपने कितना बना दे, ऊपर बना दे, लेना बना दे, लूना बना दे, अंडा बना दे, पैरा बना दे, पाल बना दे, मासूम बना दे, गोगा बना दे। वो जो चाहे कर दे, लेकिन अल्लाह आपको बार बार मौका दे रहा है। अभी भी सुधर जाओ, अभी भी समझ जाओ, अभी भी तौबा कर लो, अभी भी तौबा कर लो। और अगर नहीं तो आला हज़रत का वो शेर याद आएगा, आज लोगों की पनाह, आज मदद मांगने से फिर दबा देगी कयामत वाला। लोग इस चक्कर में फंस जाते हैं, आप खाएंगे कहीं नहीं करेंगे फंस जाएंगे। अल्लाह से आप वादा करें, अपने नफ्स को अपना गुलाम बना ले। ये बोलेगा अपने घर से रखना, ये बोलेगा मौलाना रखा हम भी रखेंगे। शादी में तो तोहफा मिला, 20 साल 55 दिन तक इसको बचा के रखा। कितना हस्ती मुश्ताक अरशी को हम लोग दावा करेंगे मोहब्बत का। और इस तोहफे की हिफाजत को करबला में हुसैन ने किया। सुभान अल्लाह, गर्दन कटती रही, सजदा होता रहा। हम लोग हैं, इसकी हिफाजत कीजिए, नमाज पढ़िए, नमाज वरना याद रखिएगा। लेकिन सुन लीजिए, नमाज तो पढ़िएगा इंशाअल्लाह। दुआ भी साफ है, पढ़ते हैं दुआ। देखिए नमाज पढ़ते हो और अगर महसूस करते हैं मत बोलिए, चुप रहिए, यही जवाब। अगर आप नमाज नहीं पढ़ते हैं, कोई दूसरी नमाज पढ़ते हो, आप कुछ मत बोलिए, एक जवाब पूछे क्यों? अगर आपने कर दिया हाँ तो झूठ, झूठ आप पढ़ते तो है नहीं, एक नया गुनाह आ गया ना। इसलिए पूछने वाले को भी चाहिए कि सवाल ऐसा करे कि नमाज पढ़ते नहीं जाते बताइए, नमाज से क्या पूछे, बस इशारे में। तो लोग जुमा तो जरूर पढ़ते होंगे, बिजली नमाजी, बिजली नमाज बोलो ईद में तो है ही बात, ईद में तो इमाम को भी खा लेते हैं, ईद में तो दवाई रहते हैं, रमजान तो आ रहा है, अब
देखिए बाकी हम जो करते हैं और सफाई करने वाले उनकी खैरियत नहीं की बहुत सफाई बहुत नमाज रहते हैं हर कम बचा के रखते हैं। मैं दोस्तों कहना चाहूंगा नमाज रमजान में पढ़ो भी नहीं बचेगा उसकी माँ भी नहीं बचेगी जिसका बेटा नमाज नहीं पढ़ता है। नमाज बचेगी नमाज बचेगा। इसलिए जरूरी है विद फैमिली दावत में जाते हो विद फैमिली नमाजी हो जाओ और घरों में सजदा करे मर्द मस्जिदों में जाके सजदा नहीं किया तो दिल की धड़कन और ये चीज का हक नहीं होगा नहीं होगा आज अटैक नहीं होगा इंशाअल्लाह जोर जोर का दर्द नहीं होगा। अब सबसे बड़ा मसला ये है कि मस्जिद में घुसिएगा विभाग तय अभी आप लोगों को सबका चेहरा खिला हुआ है यहाँ से उठिएगा इतना टेंशन आएगा बच्चे 10 मिनट में यहाँ जाना है 12 बच्चे 13 मिनट में यहाँ जाना है 14 बच्चे 15 मिनट में यहाँ जाना है वो लाना है ये करना वो करना खाया पानी पानी यहाँ पे बैठे हो नो टेंशन। हज़रत नबी के नाम के चल सुनाने के बाद कल्ब को इतना सुकून मिलता है और कुरान तो ये कहता है अल्लज़ीना आमनू अल्लाह का जिक्र करो कल्ब को भी इत्मीनान होगा यूं कह दो जिस्म की भी हिफाजत होगी खुदा की भी इबादत होगी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नमाज का मसला ऐसा है सरकार ने नमाज की ऐसी इबादत किया हम लोग नमाज नहीं पढ़ेंगे तो कौन पढ़ेगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह है ना। अगर बहुत जरूरी काम कज़ा भी हो जाए जान के कज़ा नहीं की अगर हो जाए तो कोई बात नहीं रात में सोने से पहले नींद को करिए यहाँ पे 15 से 20 मिनट नींद को कहिएगा तो 20 मिनट तो वाह क्या मुझे नमाज पढ़ने में 15 मिनट नींद को कहिए गुरु की यहीं पे ज्यादा करेगी तो रात भर के लिए तबाह कर दूंगा मैं कब्रिस्तान में चला जाऊंगा नींद आ जाएगी नींद को कहिए नमाज रात कसम खुदा की नमाज पढ़ के देखिए इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह बोले लेकिन नमाज पढ़ेंगे तो किसके पीछे ऐसे ही सब पढ़ता है अल्लाह इसके पीछे भी ये तो औरतों का मसला है कि बस खाने तक हाथ ले जाए मुझे खाने से नहीं पड़ता आई कैसा मर्द है नमाज पढ़ता रहता है कि लगे इसका बाप मर गया इसका दादा मर गया इसका दादा मर गया मातम कर रहा है। और हम लोग सरकार इमाम आज़म और कितना अच्छा नाक के नीचे हाथ बांधो बायां हाथ नीचे दाहिना हाथ ऊपर रहे और कमाल ये कि 3 उंगलियां बीच की गलाई पे रहे और अंगूठा छिमुलिया साइड में रहे। अब देखने वाला कोई देखेगा तो ऐसा महसूस करेगा किसी के सामने खड़ा है। हकीकत तो है कि बंदा अपने रब की बारगाह में खड़ा है सरापा ही भेजा बना हुआ है अल्लाह को अगर पसंद आ जाए तो अल्लाह को माफ करा। तो मेरे भाई हम साथ की बात करते हैं लड़ाई झगड़े की कोई बात नहीं तू एंड कपड़ा खरीदने जाते तो 72 दुकान ये प्लास्टर है नहीं प्लास्टर नहीं पॉलिस्टर ये पॉलिस्टर है ये फला है ये कॉटन नहीं है तो इसमें गर्मी लगेगी इसमें ये होगा वो होगा चलो है तो कलर ठीक नहीं है ये ठीक नहीं होगा अच्छा था काम में ले लिया लगा चाहिए सोना खरीदने गए लेंगे एक जेवर 20 मिनट आधा घंटा और औरत चली गई तो 2 घंटा दुकानदार भी परेशान हो जाता है। हज़रात एक मटका खरीदने गए मटका मिट्टी का लेकर के आजादी बोलो भाई आजादी आवाज ठीक नहीं मिली चलाट नहीं लगे 5 साल से आवाज निकली चलेगा ये दो हज़रात जमात का ताला खोलो मिट्टी का बर्तन खरीदते हो तो ठोक बचा के देख लेते हो और किसी को
ہے یا نہیں, راجا والا ہے یا نہیں, وارث والا ہے یا نہیں, امیر والا ہے یا نہیں, یقین والا ہے یا ہم لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں, ہم تو ہم مسلمان ہیں, ہم مسلمان, وہ بھی مسلمان, ہم بھی مسلمان, وہ بھی مسلمان, ہم بھی مسلمان, تو ہم کیا جانے؟ اچھا اللہ پوچھے گا اپنا ذاتی مسئلہ تھا تو بال کی کھا نکالا, حضرت نے تحقیق کیوں نہیں کیا؟ یہ کیسا مسلمان, کیسا مسلمان, یہ کیسا مسلمان ہے کہ نبی کی شان میں تقاصی کر کے دعویٰ کر رہا ہے؟ یہ کیسا مسلمان ہے نبی پاک کے ہونے خیر کا انکار کر کے؟ یاد رکھنا بہت بڑی بات ہوتی ہے کسی کو مان لینا. اپنی نماز کو بچاؤ, نماز کو نماز ہی نہیں ہوگی, مانے کی نماز نہیں ہو رہی ہے تو آپ کی کیا نماز ہے؟ اس کے پاس ایمان نہیں ہے. اس لیے میرے دوستوں میں تو بتاؤں جو بندی ہے وہ اپنے آپ میں الگ رہے, شاید رہے, اور جو سنی ہے وہ اپنے آپ میں شاید رہے. آگا پانی کبھی ایک ہوتے آپ نے دیکھا ہے, جلدی بولیے, رات دن کبھی دونوں کو ملتے ہوئے دیکھا, تو آپ کو بات کیسے ملے گا, کیسے ملے گا؟ آپ نے سوچا سب بھی کمر بھی کھڑا ہے, مرو تب سمجھ پا رہے ہیں. ٹھیک بولتے تھے, ہم لوگ کو سمجھ ملے گا, ہم لوگ چہرہ دیکھتے تھے تو چہرہ دیکھتے تو ٹھیک سے دیکھیے. علماء کو دیکھیے, ایک بھی عالم دین نے پاؤڈر اور دادا نہیں لگایا, کتنا اچھا چہرہ. دیکھیے سید صاحب کو, ماں سے سارے علماء کو 40 سال سے نماز پڑھ رہے, چہرہ چمک رہا. بھائی ایک چہرہ میں جانا پڑا, چہرہ کا تو بھی موت کٹا کے تو اور اب تو اندر کی طرح اتنا خراب ہے یہ بات ہے. وہ لوگ اندر سے موت کٹا کے اگے نام میں کرتا رکھا ہو تو بڑے کہتے ہیں تو شیطان جیسے کچھ نہیں ہے. حضرات چہرہ ہے دل کی کتاب, گندا ہوتا ہے تو چہرے کا رنگ جیسا ہوتے نور ہوتا ہے, اور جب بھی نبی کی محبت میں سرشار ہوتا ہے تو چہرے کا رنگ جیسا ہو چہرہ مسکراتا رہتا ہے. رسول ہے چہرہ پکا رہا ہے, اور وہ خطار رسول ہے چہرہ کوشش کرے. جس دن آپ ٹکٹ لے کے جانے کا ٹی وی کا ٹکٹ نہیں کرے, اور جس دن ٹکٹ نہیں ہے کسی مجبوری میں ٹھیک آپ ہی کا بھاشا ہے. یہ کیا معاملہ جادوگر ہے؟ مولانا صاحب نے کہا جادوگر نہیں ہے, یہ نظر کی پڑھائی ہے. یہ نظر کی پڑھائی ہے, اس کی نظر میں تمہارے چہرے کے جغرافیہ کو دیکھ لیا, یہ سمجھ گیا کہ یہ ایسا ہے. بنا تنظیم مجرم کا چہرہ پکاتا ہے تو پولیس اسے پکڑ لیتی ہے, دل جیسا رہتا ہے چہرہ ویسا رہتا ہے. نبی کی عداوت چھوڑ دو, محبت کر لو, چہرے کا رنگ کالا ہوگا پھر بھی چھپا نہیں والا ہوگا. لڑائی جھگڑے کی بات نہیں ہے, میں ویڈیو بتاتے ہوں آپ کی نماز بچ جائے انشاءاللہ. انشاءاللہ کیا ہے, آپ سے یہ امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ کچھ پریورتن آئے گا. انشاءاللہ قسم خدا کی جو وقت نہیں ہے, مجھے شام میں طرف سے کیجیے, ہم لوگ بچنے والے نہیں ہیں. اور یہ سندر کی بات میں بتا دیا, آپ ختم کیجیے گا گاجر ملک کی کہانی کھاتے جائیں گے. اس سے بہتر ہے کہ کھاتے ہی جائیں گے جو فیلر کی موت پھول ہے نماز پڑھ کے سیکھا ہے. ایسی حالت میں ایک بات کہہ رہا ہوں, فرما بزرگ ہوا افغانستان دیش ملک شام کے تشریف ہوا, اگر جہاں اس آپ کو کیا کیجیے گا اپنے بچہ کو جانا رہتا ہے, ایسے کرنا جانا اپنے اپنے مسئلے کو سمجھا دیجیے. آ گیا ہے یہ سمجھائیے کہ دیکھو ملک کے حالات عالمی پیمانے پہ بہت خراب چل رہے ہیں, تب مسلمانوں کو کامیابی ہو جائے. اپنے بچوں کو یہ وصیت دیجیے کہ میرے بیٹے جتنا شروع ہو, جتنا مسائل پر سے, جتنا وقت سے ایمان کو بچا لینا, ایمان کو بچا لینا, ایمان کا سودا مت کرنا. اس لیے کہ دونوں ہاتھ
نہیں ہوگا. اگر زندہ رہو گے تو مسلمان کہلاؤ گے اور اگر انتقال کر گئے تو جنت کے قربان کر आधा घंटा है آپ کے کل لوگوں کے سامنے آپ کو لگ رہا ہے اپنے छह पंगे लगे ले वॉल्यूम कम है भाई सब जगह اور लास्ट तक चेक अरे भाई देखो तुम जाके देखो हां जी स्पीकर चालू है इसमें नहीं है बंद था अभी तो बैठ रहा था तो बंद था मैं बैठ रहा आलम में बैठ اللہ کی عبادت کرو. کیا کرو؟ ایک چھوڑو اس کی عبادت کرو اور سجدہ کرو. چونکہ جب بندے کا سر جھکتا ہے سجدہ میں تو اس سے عمل پیدا کرتا ہوتا ہے. وہ میں آپ لوگ کو بتا دے رہا ہوں ٹائم زیادہ ہو گیا ہے. اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھے یاد آ رہے ہیں تمام علماء کرام کے دل کی آواز آپ تک پہنچا رہا ہوں. دیکھنے کو نظر ترستی ہے اللہ بولو سبحان اللہ اس کا قرضہ عطا فرما دے. بمبئی میں ایک مکان عطا فرما دے. یا اللہ بھاڑے کا مکان سب کا ختم ہو جائے. یا اللہ وہ سننے کی بلڈنگ میں بنائے ہوئے ہیں وہ بے گھر ہو جائے اور لوگوں کو گھر مل جائے. ضرورت ہے آواز دے رہا یہ مدرسہ. تیار کرو مدرسے کا خیال رکھیں کیونکہ مدرسہ ہے وہ عالم ہے. مدرسہ ہے مدرسہ ہے تو آپ کا امام ہے. مدرسہ اور حکومت یہی چاہتی ہے اس لیے کہ مدرسہ سے ایسا لگتا ہے کہ اسلام کو زندگی ملتی. مدرسے کو بچائیے مدرسے کا خیال رکھیے. کوئی بھی سنیے دعویٰ ہو تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کی محبت کو قبول فرمائے. وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ ہنستے ہو روتے نہیں. ہنسیں گے تو ہم لوگ سن لیجیے. اب اگر لڑک کے بولیے گا سبحان اللہ. خوشی ملی نہیں ہنسے کیوں؟ مسلمان اس دن ہنسے گا جس دن ایمان کے خاتمہ ہو جائے گا. ارے ہم اس دن مسکرائیں گے جب امتحان قبر میں ہوگا تو کامیاب ہو جائے گا. نبی کا غلام اسی دن ہنسے گا جس دن اللہ تعالیٰ کے حساب جنت عطا فرما دے گا. نبی کا غلام اسی دن مسکرائے گا جب نبی کی شفاعت مل جائے گی. نبی کا غلام اس دن مسکرائے گا جب صراط آسانی سے پار کر جائے گا. نبی کا غلام اس دن مسکرائے گا جب جنت مقام ہو جائے اور اسی دن جیت کر کے مسکرائے گا جب رب کا دیدار ہوگا. خواب نہیں کہ ہمارا خاتمہ کیسے ہوگا ہم ہنستے ہیں. ہمیں یہ نہیں معلوم کہ قبر میں رزلٹ کیا نکلے گا ہم ہنستے ہیں. ابھی ہمیں یہ نہیں معلوم کہ ہمارے نام اعمال اجر مسائل ہاتھ میں ملے گا یا پائے ہاتھ میں پھر بھی ہم ہنستے ہیں. اس لیے دوستو آپ کو پتا ہے ہنستے ہوئے روتے نہیں. آج حضرت سرکار نے بات کو گزار کیا. آج میں ان کی
اللہ مجھ سے لمحانے کی قیامت کا اگر مان گیا اللہ کا خوف کرنا کیجیے اس کا رحم ہے اس کا کرم ہے اس کی نوازش ہے عطا ہے محبوب کے وسیلے سے اللہ نے آپ کو بچایا ہے ورنہ یاد رکھیے گا دوست کو لکھ پڑ جائے طوفان آ رہا زلزلہ آ رہا طوفان کا آپ نے دیکھا ہوگا یاد رکھیے گا ہمارا تو چہرہ مسنون ہوگا لیکن ایسا ایسا عذاب آئے گا زلزلہ کی صورت میں طوفان کی صورت میں ہو جائے گا اس سے پہلے آنے سے پہلے ہم اپنے رب کی بارگاہ میں پیش کر دیں رب کی بارگاہ میں پوری حاضری کریں ضرور کے اللہ کی بارگاہ میں پوری گناہوں کی معافی مانگے تاکہ اللہ تعالیٰ معاف کروا دے اور جہاں کے بھی عذاب سے بچ جائے وہاں کے بھی عذاب سے رب سے بولو انشاءاللہ محبت کی بات ہے آپ نے اپنے نفس کو اپنا غلام بنائے رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے دعا کی طرف تعالیٰ کی بارگاہ میں جو میں نے آپ کے سامنے جو قبول کیا اللہ اس کو قبول پیدا فرمائے اور مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے پھر آپ سبوں کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وَقَوْمَحْتَكُونَ وَلَا تَكُونَ وَأَنْتُمْ صَالِحُونَ میری گفتگو میں جس قسم کی تلقینہ ہو گئی ہو میں انسان کو پتہ ہو جاتی ہے داروں میں ایک آپ لوگ ہیں جو سال ہر سال گزر جائیں لیکن کبھی توبہ استغفار نہیں کرتے اور کلمہ شریف پڑھ کر ایمان کو کافی بھولا کرتے ہیں اور ایسا ایسا کلمہ جملہ بول دیتے ہیں آپ اسلام سے قائم ہوتے ہیں فقط وہ چبیش لوگ ہوتے ہیں جو قرآن کا بیٹا سنوا لیکن آپ کا حال رہتا ہے اتنا بھیانک اس لیے استغفار بھی کرتے رہنا چاہیے کلمہ بھی پڑھتے رہنا چاہیے تاکہ وہ جانے میں اگر کچھ بڑی ہو گئی ہے ہم کلمہ پڑھ لیں گے ایمان کا میں نے تدریس کیا ہے کہ اس کی غلطی ہو گئی ہے اللہ کی بات کو قوم کے پاس میں سب لوگوں کو دبا بنا کے آپ شامل ہوں گے ارے کا خار کا نام لیجیے استغفر اللہ یا اللہ ہم لوگ کو کرنے والے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں تو پولیس والے کو مبارکباد پیش کرتا ہوں ایسے ہی اللہ ہدایت دے کر ہوتا رہے وہ کرنا رہتا ہے ہاں ماشاء اللہ اور ایک چیز آپ لوگ بھی لا الہ الا اللہ آواز بھی آپ لوگوں کی کیوں نہیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم سامنے سے کچھ بولتی ہے سلام
آپ حضرت تشریف رکھے گلوکوشی کا نمبر بحال کر دیں. آپ حضرت تشریف رکھیں آرام سے سنوں کے ساتھ. آپ حضرت تشریف رکھیں اور علماء حضرات کی گلوکوشی ہوگی. علماء کرام گلوکوشی ہوگی. جو پہلے حضرت علامہ مولانا باری نثار صاحب کی طرف سے گلوکوشی کے لیے جناب یوسف بھائی تشریف لائیں. جناب یوسف بھائی تشریف لائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. حضرت علامہ مولانا یعقوب صاحب کی طرف سے گلوکوشی کے لیے جناب محمد گجارے بھائی تشریف لائیں. نعرہ تکبیر.